बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में खुश आमदीद। गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं सदफ अब्दुल जब्बार, मेरे साथ साइम खान है और जल्दी से आज की ताज़ा तरीन जो इस वक्त की डेवलपमेंट है उसकी तरफ बढ़ते हैं। तो वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई है। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस, सेक्रेटरी स्टेट मार्को रूबियो भी इस मुलाकात में शरीक हुए। मुलाकात में बाहिमी दिलचस्पी के उमूर समेत आलमी और इलाकाई सूरत हाल पर गुफ्तगू हुई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को अमन का अलम बरदार करार दे दिया और वज़ीर आज़म हाउस का एलामिया इस हवाले से जारी हुआ है। सदर डोनाल्ड ट्रंप दुनिया में तनाज़ात के खात्मे के लिए कोशिशों में मसरूफ़ हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान का एक कहना था। वज़ीर आज़म ने सदर डोनाल्ड ट्रंप की जुर्रतमंदाना, दिलेराना और फैसला कुन क़यादत को सराहा। अमरीकी सदर की कोशिशों से पाकिस्तान और भारत के दरमियान फायर बंदी मुमकिन हुई। वज़ीर आज़म ने गजा में जंग के फौरी खात्मे के लिए सदर ट्रंप की कोशिशों को सराहा। वज़ीर आज़म ने रवा हफ्ते न्यूयॉर्क में मुस्लिम ममालिक के अहम रहनुमाओं को मदऊ करने के इक़दामात को भी सराहा। वज़ीर आज़म ने सदर डोनाल्ड ट्रंप की जुर्रतमंदाना, दिलेराना और फैसला कुन क़यादत को सराहा और वज़ीर आज़म ने गाज़ा में जंग के फौरी खात्मे के लिए सदर ट्रंप की कोशिशों को भी सराहा। मुलाकात का मकसद मशरिक़ वुस्ता बिलखुसूस गाज़ा और मगरबी किनारे में क़याम अमन के लिए जामा तबादला ख्याल था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को दौरा पाकिस्तान की दावत। ओवल ऑफिस में होने वाली मुलाकात दोस्ताना और गर्म जोशी के माहौल में हुई और आपको बता रहे हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर की अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात हुई। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस, सेक्रेटरी स्टेट मार्को रूबियो भी इस मुलाकात में शरीक थे। मुलाकात में बाहमी दिलचस्पी के उमूर समेत आलमी और इलाकाई सूरत हाल पर गुफ्तगू की गई। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप को अमन का अलम बरदार करार दिया। सदर डोनाल्ड ट्रंप दुनिया में तनाज़ात के खात्मे के लिए कोशिशों में मसरूफ़ हैं, ऐसा कहना था वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का। वज़ीर आज़म ने सदर डोनाल्ड ट्रंप की जुर्रतमंदाना, दिलेराना और फैसला कुन क़यादत को सराहा। मज़ीद अमरीकी सदर की कोशिशों से पाकिस्तान और भारत के दरमियान फायरबंदी मुमकिन हुई, ऐसा कहना था वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का। दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट अगर आज की इस मीटिंग की हम बात करें, बहुत ही अहम मूवमेंट हैं, तारीखी इल्हामात हैं। इन दैट कॉन्टेक्स्ट के 10 मई मार्का हक बुनियानी मरसूस के बाद कहते हैं ना, पाकिस्तान के जो इमेज की और पाकिस्तान की जो साख है उसमें मजीद बेहतरी आती जा रही है और हम देख रहे हैं बैक टू बैक ये मुलाकातें हैं। आपको याद होगा वो जो डिनर हुआ था फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान, वो भी बड़ा अहम साबित हुआ। इसी तरीके से हम ये देख रहे हैं कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक बड़ा अहम रोल प्ले कर रहे हैं, चाहे आप वो गाज़ा जंग के तनाजुर में देखें या कतर इसराइल तनाज़े के हवाले में देखें या इवन ईरान इसराइल का जो तनाज़ा था। पाकिस्तान की जो हैसियत इंपॉर्टेंट हो गई है और तमाम सरबराह मुमलिकत बैक टू बैक हम देख रहे हैं पाकिस्तान की कोशिशों को भी सराहा। अच्छा, और इस तरह की मुलाकातों में जो साइडलाइन रिमार्क्स होते हैं ना, जो बॉडी लैंग्वेज होती है, जो एक्सप्रेशंस होते हैं, ये बड़े मैटर करते हैं। आपने देखा कि सदर डोनाल्ड ट्रंप ने कहा कि फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर एक शानदार शख्सियत है, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ एक शानदार शख्सियत है। तो हम देख रहे हैं मिलिट्री डिप्लोमेसी और पॉलिटिकल डिप्लोमेसी की सिनर्जी कामयाब जा रही है। इस पर तफसीलन भी गुफ्तगू करेंगे प्रोग्राम में आगे बढ़कर। लेकिन अभी जो इम्पोर्टेंट बात है वो ये है कि पाकिस्तान एशिया कप के फाइनल में पहुंच चुका है, फाइनल में पहुंच गया है जनाब। और एक और मैं कहना चाह रही थी जी, एक और संडे का सामना हमें करना इम्तिहान अभी बाकी और है। मुनीर नियाजी से माजरत के साथ वो उन्होंने शेर था ना, तो एक और संडे का सामना हमें करना पड़ रहा है। एक संडे से हम गुजर चुके हैं, तो अल्लाह हम पर रहम करे। मुझे एक बात बताइए, वाई संडेज ये हमारी किस्मत में संडे क्यों आ रहा है? देखिए, ज्यादा से ज्यादा पब्लिक स्टेडियम में आए तो ये स्ट्रेटेजी होती है, तो जो मैनेजमेंट होती है वो सोचती है जी हाँ, जो ब्रॉडकास्टर्स की, लेकिन बहुत सारे सोचती है जी हाँ, जो ब्रॉडकास्टर्स की, लेकिन बहुत सारे सवाल उठ रहे। कल के मैच की जरा बात कर लेते हैं। कल जो मैच हुआ वो बांग्लादेश और पाकिस्तान के दरमियान हुआ और जाहिर है जितना बंगाली स्टेडियम में मौजूद था और जो उन्होंने उधम और शोर मचाया हुआ था, ऐसा लग रहा था ये सेमीफाइनल नहीं फाइनल यही है। लेकिन शुरू में हमने देखा जी जिस तरीके से हमारी बैटिंग शुरू हुई, मैं तो हैरान थी। हमारी 4 विकेटें बैक टू बैक ऐसी गिरी, टॉप ऑर्डर एक बार फिर नाकाम हुआ। उसके बाद आकर हमारे मिडिल ओवर ने संभालना, मिडिल बैटर्स ने आकर संभालना शुरू किया। एंड देन व्हाट आर द स्कोर्स? फिर जनाब फिर 135
हमने स्कोर किया 8 विकेटों के नुकसान पर और 136 का हदफ था। आपको जरा बैटिंग दिखाते हैं, पहले पाकिस्तान ने कैसे बैट किया, तमाम तरह आपको विकेट्स भी दिखाते हैं, फिर साथ साथ तबसरा भी जारी रखते हैं। दिखाएं जी। अच्छा जी, तो फिर 136 रन के ताकुब में बांग्लादेश के बैटर्स पाकिस्तानी बॉलर्स के सामने शुरू से ही घबराए हुए नजर आए। अच्छा, कल के मैच में हमें वैसे अपनी बॉलिंग लाइन काफी मजबूत नजर आई, अच्छी बॉलिंग थी। अच्छा, और मैं फिर हैरान हूँ, फिर वही बात है कि साइम डकआउट हुए बैटिंग में और बॉलिंग में उन्होंने क्या शानदार कारकर्दगी दिखाई। पहली विकेट बांग्लादेश की 1 रन पर गिरी, जिसके बाद 44 पर 4 और 63 रन पर आधी टीम आउट हो चुकी थी 63 रन पर। अब बांग्लादेश की टीम 20 ओवर में 9 विकेटों के नुकसान पर 124 रन ही बना सकी और हुआ ये कि शाहीन अफरीदी और हारिस रऊफ ने 3-3, साइम अयूब ने 2 और मोहम्मद नवाज ने 1 विकेट हासिल की। भाई ज़बरदस्त कल ये परफॉर्मेंस रही बॉलर्स की जानिब से, और लेकिन ये है कि हमने एक आध कैच, जो हमारी आदत है ड्रॉप के बगैर, तो हम कहते हैं ना खेल में हम कहते हैं मज़ा ही नहीं आएगा, तो वो कैच भी हमने ड्रॉप किया। और ज़रा साइम अयूब का जिक्र कर लेते हैं। जैसे साइम आपने बताया कि 4 दफ़ा इस टूर्नामेंट पे वो डक पर आउट हुए हैं, और तो हम जनाब आई थिंक कुछ कंफ्यूजन है, हाँ साइम मेरे 2 कंफ्यूजन हो गई, लेकिन साइम अयूब की बात हम कर रहे हैं, नॉट साइम खान। तो साइम जो है जनाब वो 4 दफ़ा इस टूर्नामेंट में आउट हुए हैं और अपने ही रिकॉर्ड बना रहे हैं। मैं तो कहती हूँ कि भाई उनको अब अपना प्रोफाइल चेंज कर लेने चाहिए, क्रिकेटर छोड़ के उन्हें बॉलर्स का अपना परफॉर्मेंस जो है ना प्रोफाइल बनाना चाहिए। अच्छा, एक चीज़ मैं और बता दूँ, इन्होंने सिर्फ एक ही रिकॉर्ड नहीं बल्कि उन्होंने एक और रिकॉर्ड तोड़ा है जनाब, उन्होंने शाहिद आफरीदी का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। और जी रिकॉर्ड क्या था शाहिद आफरीदी का? सबसे ज्यादा शाहिद आफरीदी जो है वो डक पर आउट हुए 98 मैचेस में। अगर T20 की बात करूं, आफरीदी 8 दफा हुए, जबकि साइम अयूब ने रिकॉर्ड कैसे तोड़ा? उन्होंने 9 दफा डक पर आउट होके 47 मैचेस में। तो ये रिकॉर्ड उन्होंने बूम बूम आफरीदी का तोड़ दिया। मतलब ये कौन से रिकॉर्ड जो तोड़े जा रहे हैं, जो रिकॉर्ड्स हम आपको चाहते हैं तोड़ना। वैसे मेरे हम नाम के लिए लोगों ने सोशल मीडिया पर क्या लिखे आपको दिखाते हैं, जरा एक नजर डालते हैं। तो जनाब, आफ्टर एशिया कप he should start working at a petrol pump. He already has a lot of experience of sir zero देख लो। तो कहते हैं ना मीटर पे, सर जी मीटर देख लें, जीरो देख लें। ये साइम जो है काफी ज्यादा ट्रोल हो रहा है सोशल मीडिया पर। अब ये देखें जी, कहते हैं जी पाकिस्तान क्या लिखते हैं, क्वालिफाई फॉर फाइनल्स, व्हाट एन अपॉर्चुनिटी फॉर साइम अयूब टू बिकम ब्रांड एम्बेसडर ऑफ ओलंपिक्स, के ओलंपिक्स से लोगो 000 5-0 हो गए ये। ओह गॉड, नो दिस इज वेरी बड़ी माजरत के साथ, लेकिन क्या करें भाई, अब फैंस के दिल दुखे, वो अपना गम गलत कर रहे हैं। देखें प्यार भी तो करते हैं ना साइम से, मीम्स में माहिर भी हैं। अच्छा, कहते हैं जी ऑडी न्यू ब्रांड एम्बेसडर साइम अयूब, ऑडी का लोगो भी 000, ऑडी का लोगो भी जो है वो उसमें। अच्छा, ये तो 40 है, ये तो बिल्कुल कोई 90 वाला ब्रांड नहीं है जिसमें 9 zeros हो। वो अगर हमारे पास, अब तो 47 मैचेस में भाई तो पर्सनल माइलस्टोन के लिए ही खेल लिया कर। मतलब क्योंकि वो 0 पे आउट है तो लोग कह रहे हैं पर्सनल माइलस्टोन ही भाई कोई चीज। आखिर में उन्होंने रोती हुई इमोजी बनाई, ये तो लोगों के दिल दुखे, मगर वो हंस हंस के कहते हैं ना, हम लोग जब अपने ऊपर ही हंसना शुरू कर देते हैं जब हम बहुत हर्ट हुए। वो वैसे हमारा ह्यूमर भी बहुत डार्क है। जब बैटिंग खत्म हुई सब लोगों ने कहा कि हार गए, कुछ लोगों ने तो अच्छा मेरा कुछ लोग क्या, मैं भी मैच देखा, तो मैं तो सच बताऊं आपको 40 के ऊपर जब मैंने देखा ना, 40 के ऊपर हमारी 4 विकेटें गिर चुकी थी। मैंने कहा जी अस्सलाम वालेकुम, जरा जिम शिम जाते हैं और देखते हैं। चले तो शाहिद भाई से पूछते हैं कि उन पे क्या गुजरी थी जब 4 विकेटें गिर गई थी और मैच के कोई हमारा स्कोर खातिर खा नहीं था। शाहिद साहब जरा बताइएगा, आपको भी यही लग रहा था कि आज का मैच तो गए और अब तो गए हम? देखिए, पाकिस्तानी क्रिकेट टीम को कवर करते हुए काफी अर्सा हो गया, तो ये टीम हमेशा हार्ट बीट जो है ऊपर ले जाती है और फिर वापस बहाल भी कर देती है। पिच मुश्किल थी, स्टिकी थी, इसमें गेंद रुक कर आ रहा था, लेकिन ये कोई दिफा नहीं है पाकिस्तान की खराब बैटिंग का, बहुत ही पुअर बैटिंग की। और जहां तक आप लोग साइम अयूब का जिक्र कर रहे थे, साइम आधा शॉट खेल रहे हैं, वो पूरा शॉट नहीं खेल रहे, दिल से नहीं खेल रहे, टेंटेटिव हैं। जब भी आप टेंटेटिव होकर शॉट मारते हैं, आपका बल्ला सही से गेंद के ऊपर नहीं आता। इससे पिछले मैच में भी उन्होंने आधा शॉट खेला था, कल भी उन्होंने आधा शॉट खेला, और अब उनके जो सिफर हैं वो 9 हो गए। रिकॉर्ड जो है वो 10 का है उमर अकमल का। शाहिद के 8 थे, शाहिद से वो आफरीदी से आगे निकल गया, लेकिन शाहिद आफरीदी कमाल का प्लेयर था, अगर वो बैटिंग में नहीं करता था तो बॉलिंग में करता था। यही खूबी साइम में भी आ रही है। 2 अच्छी विकेटें ली, 2 जबरदस्त कैच भी लिए उन्होंने, तो अपना बच्चा है, इंशाल्लाह बड़ा होकर अभिषेक शर्मा बनेगा।
شاہد بھائی تو مطلب پھر اب اس بات سے میں کیا اخذ کروں کہ سائم کو بالنگ کی طرف آ جانا چاہیے، سائم بیٹنگ میں نہیں چل پا رہے، اب 9 ڈک آؤٹ کا ریکارڈ بھی ہو گیا، اب کیا کریں؟ کیوں ٹینٹیٹو شاٹ مار رہے ہیں؟ کون سکھائے گا کیلکولیٹڈ شاٹ مارنا سائم کو؟ کوچز ہی سکھائیں گے، اس کی خود بھی سیلف امپروومنٹ کی گنجائش ہے، اسے خود بھی پتا ہے. اور 3 شعبے ہوتے ہیں، اگر ایک شعبے میں وہ ناکام ہو رہے ہیں ان کو ضرور اس کے اوپر غور کرنا چاہیے. ان کا اصل کام رنز بنانا ہے، لیکن وہ کیچز بھی پکڑ رہے ہیں، وہ بالنگ میں وکٹیں بھی لے رہے ہیں، لیکن جلد ہی ان کو یہ جلد یا بدیر انہیں جلدی کرنا پڑے گا، اس لیے کہ اب لوگوں کی جو ان سے توقعات ہیں وہ بہت زیادہ خراب ہو گئی ہیں. کوچز کو بھی پرابلم ہو رہا ہوگا کہ ہم بار بار بتاتے ہیں یہ بات پوری کیوں نہیں ہو رہی. تو سائم کو خود بھی دیکھنا پڑے گا، جلد انہیں رنز کرنا پڑے گا. اللہ کرے وہ فائنل میں رنز بھی بنائیں، وکٹیں بھی لیں، اور ان سب لوگوں کو جو ان سے مایوس ہو رہے ہیں ان سب کو دوبارہ اپنا فین بنا لیں. اور شاہد صاحب اب جب انڈیا سے میچ ہے تو ایک چیز تو طے ہے، ہم اگر بولنگ کی بات کریں، اگر یہی پرفارمنس رہی تو ویل اینڈ گڈ، لیکن ہمیں ان کو بہت کم رنز تک محدود کرنا ہوگا. اور اگر ہم بیٹنگ کریں تو ہمیں ایک بڑا ٹارگٹ دینا ہوگا، 170 180، میں تو کہتی ہوں 200 کا ٹارگٹ قریب انہیں دینا ہوگا تو ہی بات بنے گی. آپ کیا کہتے ہیں؟ دیکھیں اس پورے ٹورنامنٹ میں 200 رنز نہیں بنے، 2 دفعہ 188 بنے، ایک دفعہ افغانستان نے بنائے، ایک دفعہ انڈیا نے بنائے. تو یہ بڑی اسٹکی، بڑی مشکل پچز ہیں. کل جب مائک ہیسن آئے کوچ، انہوں نے بھی کہا کہ حالانکہ 33 پہ 4 اور پھر جلد ہی 5 وکٹیں بھی پاکستان کی گر گئی تھیں، اتنی خراب بیٹنگ کسی کو بھی قابل قبول نہیں ہے، لیکن مشکل پچ تھی. اور جب بریک پر ہم نے دیکھا کہ ہمارا اسکور 135 سے 136 کے ٹارگٹ کا دفاع کریں گے، تو ہمیں امید تھی کہ یہ پچ مشکل ہے، بنگلہ دیش کو بھی مشکل ہوگی. تو یہاں پہ آرگنائزرز کو دیکھنا چاہیے تھا، جب یہاں چیمپئنز ٹرافی ہوئی تھی اس وقت بھی ون ڈے میں ہائیسٹ اسکور 264 تھا. آج کل 264 T20 میں بن جاتا ہے 20 اوورز میں. تو یہاں کی پچز اتنی اچھی نہیں ہے، ویدر بھی حالانکہ اتنا گرم تھا، اتنا موئسچر نہیں ہوتا پچز پہ، اس کے باوجود بھی یہاں پہ رنز نہیں بن رہے، سلو پچیں ہیں. تو اب بھارت کے خلاف میچ میں جو بھی آپ اسکور کریں، اگر پاکستان کی بالنگ چل گئی تو 150 160 بھی ایک بہت اچھا ٹوٹل ہوگا. ہم نے پچھلے میچ میں دیکھا کہ بھارت جیتا ضرور تھا ہم سے 172 میں، لیکن اتنی آسانی سے نہیں جیتا تھا. اور ان کے پاس بھی 6-7 گیندیں رہ گئی تھیں، ان کی 4 وکٹیں بھی گر گئی تھیں. ایک آدھ کیچ اور نکل آتا یا ہم شروع میں ابھیشیک شرما کا کیچ آؤٹ کر لیتے. مین چیز یہ ہوگی کہ ہاؤ ٹو کنٹرول ابھیشیک شرما، انہیں جلدی آؤٹ کرنا ہوگا. بنگلہ دیش کے خلاف بھی انہوں نے کیچ دیا تھا. اس طرح کا پلیئر ضرور ایک آدھ چانس شروع میں ہی دیتا ہے، وہ ہر گیند کو مارنے کے چکر میں جاتے ہیں. پاکستان اگر ان کو جلدی آؤٹ کر لے گا، انڈیا کو پریشر میں ڈالے گا، فور لانگر پیریڈ لمبے عرصے تک پریشر میں ڈالے گا، تو پاکستان جیت سکتا ہے. 2 دفعہ ہارے، تیسری دفعہ نہیں ہاریں گے. شاہد بھائی انشاءاللہ، اللہ آپ کی زبان مبارک کرے. یہ بتائے گا کہ سنڈے کے لیے ٹیم یہی رکھی جائے گی، کچھ تبدیلیاں دیکھ رہے ہیں آپ؟ اینڈ سیکنڈلی کل ہم نے بڑا ایک دلچسپ منظر دیکھا میچ کے دوران، جب مائک ہیسن نے شاہین کو اشارہ کیا کہ ذرا سلو بال پھینکو، اور شاہین نے وہ کیا اور پھر وکٹ بھی لی، اور اس کے بعد سیلیبریٹ بھی کیا مائک ہیسن کی طرف اشارہ کر کے. تو مطلب کوچ کی نظر تھی گیم کے اوپر. اب ہم انڈیا سے 2 میچز ہار چکے ہیں. 2 میچز ہارنے کا مطلب یہ کہ ابھی تک ہمیں اگلے پلیئر کی، اگلی ٹیم کی ڈیفیشنسیز کا اندازہ ہو چکا ہوگا. ابھی تک ہمیں ان کی جو اسٹرانگ پوائنٹس ہیں ان کا بھی اندازہ ہو چکا ہوگا. کوچ کو زیادہ اندازہ ہونے لگا. ایگزیکٹلی. تو کوچ کے ساتھ بیٹھ کے کریٹیکل انالیسس کر کے پھر دوبارہ ایک حکمت عملی بنا کے آئیں گراؤنڈ کے اندر اور ذرا بھرپور ایک پرفارمنس کا مظاہرہ کریں. اور ٹیم سلیکشن آپ کو لگتا ہے کہ ویسے چینج ہوگی یا یہی ٹیم رہے گی؟ مجھے نہیں لگتا کہ کوئی چینج ہوگی. پاکستان کے فاسٹ بولرز نے بھی اچھی بالنگ کی، اسپنرز نے بھی اچھی بالنگ کی، اور انڈیا کے خلاف تو زیادہ اسپنرز کھلانا بھی تھوڑا سا خطرناک ہوتا ہے. حسین طلعت ایک شاہکار ہیں جن کو شاید آگے پیچھے کر سکیں، لیکن نہیں کرنا چاہیے. ابھی ایک میچ پہلے ہی انہوں نے 32 کی بڑی اچھی اننگز کھیلی تھی، 2 وکٹیں لی تھی. یہی پاکستانی کھلاڑیوں کا تھوڑا سا المیہ ہے کہ ایک میچ میں اچھی پرفارمنس کرتے ہیں، پھر دوسرے میچ میں بڑی بری طرح مایوس کرتے ہیں. جس گیند پہ کل حسین طلعت آؤٹ ہوئے انہیں خود بھی افسوس ہوگا. تو اب کوچز بیٹھیں گے، پلاننگ بنائیں گے، اسٹریٹجی بنائیں گے کہ بھارت کو کس طرح ہرانا ہے، کس طرح ان کو پریشر میں ڈالنا ہے، کس طرح ابھیشیک شرما کو آؤٹ کرنا ہے. تو یہ ساری چیزیں دیکھیں گے. ہمیشہ اسٹریٹجی بنتی ہے، پلاننگ بنتی ہے، لیکن گراؤنڈ میں جب آپ جاتے ہیں تو آپ ایگزیکیوٹ نہیں کر پاتے. اکثر میں یہ سنتا ہوں کہ کوئی پلاننگ نظر نہیں آئی، کوئی اسٹریٹجی نظر نہیں آئی. پلاننگ اسٹریٹجی ضرور بنتی ہے، ہوتی بھی ہے. کوچز اتنے پیسے لیتے ہیں، پلیئرز پراؤڈ فیل کرتے ہیں پاکستان سے کھیلنے کے لیے، پیشنیٹ ہوتے ہیں کہ وہ کامیاب ہوں، لیکن اکثر ایسا ہوتا ہے کہ آپ پلاننگ ایگزیکیوٹ نہیں کر پاتے یا سامنے والی ٹیم
آپ کے پلانس کو ناکام بنا دیتی ہے۔ اچھا شاہد صاحب ایک چیز بتائیے گا، محمد نواز کی اگر ہم بات کریں، ابھی ہم اپنی بولنگ اٹیک کی بات کر رہے ہیں، لیکن ظاہر ہے انڈیا کا بھی اگر ہم دیکھیں تو وہ تینوں ڈپارٹمنٹ میں بڑے زبردست ان کی ٹیم ہے، تو 2 میچز میں محمد نواز سے ہم نے بولنگ نہیں کرائی، پھر انہوں نے دیکھا اس میچ میں بنگلہ دیش والے میچ میں 14 رنز دے کر انہوں نے 1 وکٹ لی اور بیٹنگ میں 15 گیندوں پر 25 رنز بنائے، تو ان کا سلیکشن تو ضرور ہونا چاہیے، یہ نہ ہو کہ ان کو ہٹا دیا جائے۔ آپ کیا کہتے ہیں ساری صورتحال پہ؟ نہیں، محمد نواز بڑا کروشل پلیئر ہے، وہ گیم چینج کر رہا ہے، جس طرح اس نے سری لنکا کے میچ میں آ کے تیز ترین 38 رنز بنائے، چھکے بھی لگا رہا ہے فاسٹ بالر کو، اسپنر کو، اور وہ بالنگ بھی اچھی کر رہا ہے۔ ہو سکتا ہے کنڈیشن یا ضرورت ایسی ہو یا سچویشن ایسی ہو کہ جس میں پچھلے 2 میچوں میں، اس بنگلہ دیش سے پہلے والے پچھلے 2 میچوں میں بالنگ نہ کرائی ہو۔ جب سے اس کا سلیکشن ہوا ہے بنگلہ دیش ٹور سے، وہ 2 سیریز میں مین آف دا سیریز رہا، ٹرائی سیریز میں مین آف دا سیریز رہا، اس نے اچھی بیٹنگ بھی کی ہے، بالنگ بھی اچھی کی ہے، وہ از اے کروشل پارٹ، اور کوچ مائک ایسن کہہ چکے ہیں اور ریکارڈز بھی بتا رہے ہیں کہ اس سال اگر یو اے کے حیدر علی کو نکال دیں تو سب سے زیادہ ٹوٹل وکٹیں جو اس سال T20 میں وہ نواز کی ہیں، نواز رہے ہیں وہ پاکستان ٹیم کو، تو ان کا ہونا تو بہت ہی ضروری ہے، اللہ کرے وہ کروشل رنز بھی بنائے، وکٹیں بھی۔ اچھا شاہد بھائی، کل بھی جب ہم آپ سے بات کرے تو اس کے بعد ہم لوگ بھی فخر سے بڑی امیدیں باندھ کے بیٹھے ہوئے تھے، فخر سے بلکہ پوری قوم کو ہی امیدیں ہوتی ہیں۔ فخر کو ہم نے دیکھا کل کہ وہ جلد بازی میں کھیل رہے تھے، وہ آگے نکل کر شاٹس مارنے کے چکر میں آؤٹ ہو گئے، یہ جو ہیسٹ میں وہ کھیل رہے تھے اس پہ انہوں نے اپنی وکٹ گوائی، اس کے بارے میں کیا کہیں گے؟ فخر یہ جو رنز بنا رہے ہیں وہ کم رنز بنا رہے ہیں، although انہوں نے ایک 50 بھی بنایا تھا اس ٹورنامنٹ میں، ٹرائی سیریز میں بھی ایک 77 کیا تھا۔ فخر اس سے زیادہ اچھا پلیئر ہے، جو ریکارڈ جو رنز بنا رہا ہے، جلدی نہیں کرنی چاہیے، تھوڑا ٹربل کا شکار ہو رہے ہیں، آگے نکل کے 1-2 شاٹ کھیلے جو ایج لگتے پیچھے گئے اور پھر وہ آؤٹ بھی ہو گئے، تو مین پلیئر ہیں، سینئر پلیئر ہیں، انہیں زیادہ ذمہ داری لینی پڑے گی۔ سری لنکا والے پچھلے میچ میں بھی مجھے تھوڑی سی مایوسی یہ ہوئی کہ جس اوور میں 1 وکٹ گر چکی تھی صاحبزادہ فرحان کی 45 رنز پر، اسی اوور میں وہ بھی اپنی وکٹ دے کر چلے گئے، جبکہ وہ ایک سینئر پلیئر ہیں، یقیناً وہ ایک بڑے میچ کے بھی پلیئر ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا 2017 کی چیمپئنز ٹرافی میں انہوں نے بھارت کے خلاف سینچری کی تھی، تو اب 8 سال ہو گئے اس بات کو، قوم اور سارے فینس فخر سے ایک فخریہ اننگز کی تمنا کر رہے ہیں، خواہش کر رہے ہیں۔ اور شاہد صاحب ایک جو چیز ہوتی ہے جو بڑی کروشل ہوتی ہے T20 میں، وہ ہوتی ہے جی پاور پلے کا بیسٹ استعمال۔ دوسرا یہ کل بھی ہم نے دیکھا، ہم نے 55 ڈاٹ بالز کھیلی ہیں، تو یہ جو ہماری ڈاٹ بالز کھیلنے کی عادت ہے، اب آپ تھوڑی دیر پہلے کہہ رہے تھے جی پوری اسٹریٹجی ہوتی ہے، پلاننگ کے ساتھ جاتے ہیں، یہاں پر جی کوچ، کیپٹن، ساری ٹیم اس پر فوکس کیوں نہیں کر پا رہے ہیں؟ اس کو کب ہم اوور کم کریں گے؟ دیکھیں، ہم پاور پلے میں صرف ایئر میں اچھے ہیں، ہم پاور پلے میں فیلڈ میں اچھے نہیں ہیں ابھی تک، ہمیں پاور پلے میں اچھا ہونا پڑے گا۔ اس کے لیے ضروری ہوتا ہے کہ شروع میں جب آپ سے رنز نہ بن رہے ہوں تو آپ سنگل ڈبل لے کے رکھیں، جیسے کل ہم نے دیکھا صاحبزادہ فرحان نے چوتھی گیند پہ چوکا ضرور لگایا، لیکن پھر وہ مارنے گئے اور وہ پھر آؤٹ ہو گئے، دوسری تیسری گیند پہ چوکا لگا دیا تھا۔ تو سنگل لے کے چوکا لگایا، سنگل لے کے دوسری طرف چلے جائیں، پھر چوکا لگائیں، سنگل لے کے دوسری طرف چلے جائیں، ڈبل لیں، یہ ہمارے پلیئروں کی عادت ابھی تک نہیں ہے۔ اور شروع کے 2 اوور میں مجھے لگ رہا ہے 12 گیندوں میں سے 8 گیندیں ڈاٹ بال تھی، تو یہ ایک بڑا پرابلم ہے، اس کے اوپر بھی کوچز کو غور کرنا پڑے گا۔ پاور پلے میں بھی ہمیں اسی طرح بننا پڑے گا جس طرح ہم پاور پلے میں ایئر میں۔ انشاءاللہ۔ شاہد بھائی، اب ہم نے اتوار کو بھارت سے اپنی 2 شکستوں کا حساب کرنا ہے چکتا انشاءاللہ، تو اب آپ ذرا بتائیں کہ ویسے آپ کو کیا لگتا ہے کہ اگر ہم اپنی ڈاٹ بال کی بیماری پہ قابو پا لیں، اپنا ٹاپ آرڈر اور مڈل آرڈر ذرا فرم کر لیں، بالکل جم کے کھیل لیں، اگر ہم ٹاپ آرڈر کے اندر یہ دو چیزیں اگر ہم میجرلی ان پہ قابو پا لیں، ہمارا سائم جو ہے وہ پرفارمنس دکھا دے، ہمارا فخر جو ہے وہ اگر چل جائے، تو آپ کو لگتا ہے کہ ہم ایک ٹف مقابلہ دے کے جیت سکتے ہیں؟ دیکھیے، پاکستان نے ٹیمپو اپ کیا ہے، ہر میچ پاکستان کی پرفارمنس، پاکستان کا ردم بہتر نظر آ رہا ہے۔ پہلے میچ میں ہم نے صرف 127 رنز بنائے، دوسرے میچ میں ہم نے زیادہ رنز بنائے، فائٹ دی انڈیا کو، بہتر کھیل کا مظاہرہ کیا تھا، تو یقیناً فائنل میں پاکستان اچھا کرے گا۔ شاہین نے بھی بار بار یہ کہا، سلمان آغا نے بھی کہا، حارث رؤف نے بھی کہا کہ ہم کب جیتنے آئے ہیں، ہم نے ٹرائی سیریز جیتنے آئے تھے، ٹرائی سیریز جیت لی، یہ کب بھی جیت لیں گے۔ باوجود ان تمام کمزوریوں کے، باوجود ان تمام خامیوں کے، اگر پاکستان کب جیتا ہے تو یہ بڑی کامیابی ہوگی، اور پھر ظاہر ہے
कोचेस को बैठकर ये करना पड़ेगा कि अभी साउथ अफ्रीका की टीम आ रही है, वो भी T20 खेलेंगे, फिर ट्राई सीरीज T20 की है, उसमें अफगानिस्तान श्रीलंका से मुकाबला होगा, फिर श्रीलंका से वनडे मैचेस हैं, फिर उसके बाद हमें ऑस्ट्रेलिया से अपने होम में T20 सीरीज खेलनी है। तो ये सारे इतने मैचेस में इम्प्रूवमेंट लेके आई जाए। मैं पहले भी ये कह चुका हूँ कि जो बैटिंग कोच हैं और हेड कोच हैं उनको दो करके प्लेयर्स को नेट में भगाना चाहिए कि सिंगल लो, स्ट्राइक रोटेट करो, ताकि आपकी डॉट बॉल्स कम हो सकें। और ये बीमारी पाकिस्तान की आज की नहीं है, शायद 18वीं सदी से ये बीमारी चल रही है पाकिस्तान। आप सही कह रहे हैं, मैं आपसे बिल्कुल इत्तेफाक करती हूँ। शायद साहब साथ ही रहेगा, क्योंकि वो जो बयान दिया था सूर्य कुमार यादव ने, अब उनकी उस सियासी बयान पर पेशी हुई है, तो ज़रा अपने नाज़रीन को भी थोड़ी अपडेट दे दें। तो सूर्य कुमार यादव ने जी गलती मान ली है कि पाकिस्तान के खिलाफ जो उन्होंने भारतीय बयान दिया था, सियासी बयान दिया था। अच्छा, सरजनिश के बाद सूर्य कुमार ने अपने बयान पर ये एतराफ़ किया। पाकिस्तान ने क्या किया था, हमने बड़ा वाज़ेह स्टैंड लिया था कि आईसीसी को ख़त लिखा था कि भारतीय कप्तान के खिलाफ कार्रवाई ना हुई तो फिर मुस्तकबिल में खेल का मैदान जो है वो सियासी अखाड़ा बन जाएगा। मैच रेफरी रिची रिचर्डसन ने सूर्य कुमार यादव को वीडियो रिकॉर्डिंग भी दिखाई और उस पर वजाहत भी मांगी और मुस्तकबिल में मोहतात रहने की फिर हिदायत भी की। लेकिन इसके जवाब में बीसीसीआई ने क्या किया है? बीसीसीआई ने जी हमारी शिकायत लगा दी है आईसीसी से, और अच्छा, वो तो बिल्कुल ही मैं कहता हूं कि लॉजिकलेस बात है। हारिस रऊफ जो इशारे कर रहे थे, या जो हमारे साहबजादा फरहान हैं वो जो इशारे कर रहे थे, उनको आज तलब किया जाएगा। तो हाँ, तो शाहिद भाई वो जो रोनाल्डो ने फिर इशारा किया था उसके बारे में बीसीसीआई क्या करना चाहिए? रोनाल्डो को भी बुला लें, रोनाल्डो को भी तलब कर लें फिर। जो धोनी करता रहा अपने बैट से इशारे, उनके कहने पे नहीं आएगा। ये सारी चीजें खेल को ज़ाहिर खराब कर रही हैं। सूर्य कुमार यादव ने, भारत ने शुरू किया और 9 सितंबर को जब रोनुमाई हुई थी तकरीब की, तो सूर्य कुमार बहुत डिफरेंट नजर आए। उन्होंने मोहसिन नकवी साहब से हाथ मिलाया, सलमान आगा से भी हाथ मिलाया, लेकिन वो जो बैकलैश आया उसके बाद से सूर्य कुमार भी बदल गए। उनकी हुकूमत ने सख्त गाइडलाइंस दे दी बीसीसीआई को कि जी हाथ नहीं मिलाया जाएगा। हाथ ना मिलाकर आपने हमारे ऊपर कोई जुल्म नहीं किया, हाथ ना मिलाकर आपने अपनी स्पोर्ट्समैनशिप को, अपनी बड़ाई को, आप वर्ल्ड नंबर 1 है, आप वर्ल्ड चैंपियंस हैं, उसको, उसकी तहकीर कर दी, उसकी समझे बुराई कर दी आपने। आपको तो हाथ मिलाना चाहिए था, आप दोनों मैच जीते हुए भी थे, उस जीत की भी आपने तजलील कर दी। तो ये सारी चीजें आप पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की जितनी भी तारीफ की जाए कम है कि उन्होंने ये एक्शन लिया। और उस कोड ऑफ कंडक्ट में इतना वजन नहीं रखती है बात कि जो हारिस को और फरहान को बुलाया इशारे कर रहे हैं, तो वही बात जो साइम भी कह रहे थे कि भाई फिर तो रोनाल्डो भी कर रहे हैं, और मोहसिन नकवी साहब ने भी जी ट्वीट कर दी थी। तो बयान एक अलग वेट रखता है और इशारे जो हैं क्या नतीजा उससे अखज़ करेंगे? देखिए, दोनों को बुला के सूर्य कुमार ने भी एडमिट किया कि उनसे गलती हुई, उन्हें नहीं इस तरह का पॉलिटिकल स्टेटमेंट देना चाहिए था। फरहान और हारिस रऊफ भी जाएंगे, वो भी पेश होंगे, वो भी बताएंगे कि जी हमने किसी गलत स्पिरिट में नहीं किया। ये पॉलिटिकल स्लोगन बन गया है, 6-0 पॉलिटिकल स्लोगन बन गया है, और वो जहाज़ गिरने का वो भी पॉलिटिकल स्लोगन बन गया। इसकी मुमानियत है खेल में, तो जाके सॉरी बोल देंगे। और आईसीसी भी कोई इतना मुझे नहीं लगता सख्त एक्शन लेगा। लेवल 1 का ऑफेंस बनता है, अगर कोई भी कमेटी इसको कहेगी तो जाके माजरत कहें कि ठीक है, हमसे गलती हो गई और ये ख़त्म हो। लेकिन पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड की इन तमाम कोशिशों को सराहना चाहिए कि किसी भी गलत चीज़ को मोहसिन नकवी ने और पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने तस्लीम नहीं किया, उसको एक्शन लिया, उसके खिलाफ स्टैंड लिया। और अब इसका नतीजा ये निकलना चाहिए कि आईसीसी अपने ज़ाब्ता अखलाक में एक क्लॉज डाल दे कि आइंदा से कोई भी पॉलिटिकल स्टेटमेंट नहीं देगा और कोई भी पॉलिटिकल स्लोगन पे तो पहले ही पाबंदी, लेकिन पॉलिटिकल स्टेटमेंट पे भी अब पाबंदी लग जाएगी। जबरदस्त, बहुत शुक्रिया शाहिद हाशमी साहब। और लेकिन फिर भाई जब स्कोर लगा होता है तो फिर आप 6-0 ना लिखें। अगर 6-0 वाली सिचुएशन हो तो ये तो कोई बात ही नहीं हुई। 6-0 तो इट्स अ पार्ट ऑफ द गेम, नहीं? इट्स अ पार्ट ऑफ द गेम। अच्छा, आपको पता है कि जब इंडिया बांग्लादेश का मैच हुआ था उसके बाद भी टॉस के बाद बांग्लादेश के कैप्टन और इंडिया के कैप्टन ने आपस में हाथ नहीं मिलाया। तो मैं सोच रहा था कि वो था ना, वो अदावतें थी, तगाफुल था, रंजिशें थी, मगर बिछड़ने वाले में सब कुछ था, बेवफाई न थी। अच्छा, मैं बांग्लादेशी कैप्टन मैं इस पर ब्रेक ले रही हूँ क्योंकि मुझे ये एहसास हुआ कि फील कैसा हुआ होगा सूर्य कुमार यादव। या चलें जी, हम जाएंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। से राइट दे बता
ویلکم بیک جناب. اور ہم نے پروگرام کا آغاز کیا تھا وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی جو ملاقات ہوئی ڈونلڈ ٹرمپ سے. اچھا اس جو تھی جناب وہ 1.25 گھنٹہ 1.5 گھنٹہ طویل ہو گئی. اس ملاقات میں دو طرفہ تعلقات کو فروغ دینے کے بارے میں بات ہوئی. اس ملاقات میں سیکیورٹی کے حوالے سے بات ہوئی, ٹریڈ کے حوالے سے بات ہوئی. ٹریڈ معاہدہ آپ کو پتہ ہے پاکستان اور امریکہ میں آلریڈی طے پا گیا ہے. منرل ایکسپلوریشن کے اوپر بات ہوئی. اچھا لیکن جو جیسچرز تھے, جو باڈی لینگویج تھی, وہ بڑی نوٹسیبل تھی. ڈونلڈ ٹرمپ نے اس بات کا اعتراف کیا کہ وزیر اعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر کمال شخصیت ہیں. اور یہ جو فیلڈ مارشل عاصم منیر کمال شخصیت ہے, اس بات کا اعتراف وہ تب بھی کرتے تھے جب انہوں نے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کو ڈنر پر بلایا تھا, اور وہ بھی جو ملاقات تھی وہ بھی 1 گھنٹہ طویل ہو گئی. بلکہ ڈونلڈ ٹرمپ تو کئی بار سوشل میڈیا پر یہ اس بات کا اظہار بھی کر چکے ہیں کہ پاکستان کی لیڈرشپ, چاہے ملٹری لیڈرشپ ہو چاہے وہ سویلین لیڈرشپ ہو, تو اوول آفس میں جو ملاقات ہوئی بڑی زبردست رہی. لیکن اس سے پہلے کیا گفتگو رہی, ذرا وہ آپ کو دکھا دیتا ہے. In fact, we have a great leader coming. We have the Prime Minister of Pakistan coming and the Field Marshal, Pakistan Field Marshal is a very great guy, and so is the Prime Minister, both. And they're coming, and they may be in this room right now. I don't know because we're late. They actually may be somewhere in the beautiful Oval Office. چلیں جی, تو ڈونلڈ ٹرمپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پاکستان کے وزیر اعظم ایک عظیم شخصیت ہیں, فیلڈ مارشل سید عاصم منیر ایک عظیم شخصیت ہیں. تو یہ اوول آفس میں جو ملاقات ہوئی اس سے پہلے کی گفتگو تھی, اور اس کے بعد ہم نے دیکھا مناظر. پاکستان اور امریکہ کے تعلقات اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ آگے بڑھ رہے ہیں, اور زبردست طریقے سے سراہا جا رہا ہے. پاکستان کے کردار کو دیکھا جا رہا ہے کہ کیونکہ بس اس ساؤتھ ایشیا میں پاکستان کی جو ایک حیثیت ہے وہ کلیدی اختیار کر گئی ہے صورتحال. تو بڑا زبردست یہ ساری صورتحال. اور پھر اس کے ساتھ ساتھ پھر وزیر اعظم شہباز شریف نے جو کردار ڈونلڈ ٹرمپ صاحب نے ادا کیا تھا پاکستان انڈیا وار کے بیچ میں میڈیشن کا, اس کو بھی خوب سراہا. اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ صدر ڈونلڈ ٹرمپ دنیا میں تنازعات کے خاتمے کے لیے کوشش میں مصروف ہیں. اچھا ایک بات ذرا آپ سمجھنے کی کوشش کریں کہ ڈونلڈ ٹرمپ تھوڑے سے ذرا انسرٹن انپریڈکٹیبل شخص ہیں. وہ چھوٹی چھوٹی چیزیں بڑی نوٹس کرتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا UN اجلاس میں جب وہ جا رہے تھے ایسکلیٹر رک گیا تھا, اس کے بعد ٹیلی پرومپٹر رک گیا تھا, تو انہوں نے یہ چیز بڑی مائنڈ کی تھی. اور انہوں نے باقاعدہ یہ بولا بھی تھا کہ the guy who's operating the teleprompter is in big trouble. اور اس کے بعد پھر انہوں نے اس کے اوپر کوئی خط وغیرہ بھی لکھا کہ جناب میں UN میں آیا ہوں تو میرا پرومپٹر بھی بند ہو گیا, بند ہو گیا. تو ہاں, تو اس لیے میں یہ بات بڑا ایمفسائز کروں کہ بعد میں جو میٹنگ کے بعد جو ڈونلڈ ٹرمپ کی باڈی لینگویج تھی, جس طرح گرم جوشی سے وہ ملے, اور جو تاثرات, اور اس سے پہلے جس طرح سے وہ بتا رہے تھے کہ ایک عظیم شخصیت وزیر اعظم شہباز شریف اور ان کے ہمراہ فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب آ رہے ہیں اوول آفس میں, اور پھر وہ جو ان کی ملاقات تھی بڑے اچھے مناظر تھے, پازیٹیو چیز. چلیں جی, اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں مسعود احمد خان صاحب, ان سے بات کریں گے اور ساری صورتحال پر کہ وہ اس سارے سینیریو کو کس طرح دیکھتے ہیں. مسعود صاحب تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. اور ظاہر ہے سب کو انتظار تھا کہ میٹنگ جو ہے کس طرح کی ہوتی ہے, اور بڑے آپٹکس بھی بڑا میٹر کرتے ہیں. اوول آفس میں پاکستانی پرائم منسٹر, پاکستانی فیلڈ مارشل کا وہاں ہونا, اور پھر جس طریقے سے ان کا استقبال ہوا. سب سے پہلے تو بتائیے گا یہ اس ملاقات کے حوالے سے کہ کتنی امپورٹنٹ ہے یہ. جی مسعود صاحب, آپ کو آواز آ رہی ہے؟ جی آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ جی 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 میں یہ کہہ رہا تھا کہ میں نے آپ کا سوال سن لیا تھا. میں یہ کہہ رہا ہوں کہ پورا سال پاکستان امریکہ تعلقات کے لیے اچھا رہا ہے, اور جو محنت ہوئی ہے اس کے لیے نقطہ عروج ہے کہ ان کی ملاقات ہوئی ہے. اگرچہ اس سے پہلے جو ہے فیلڈ مارشل عاصم منیر صاحب کی صدر ٹرمپ سے وائٹ ہاؤس میں ملاقات ہوئی تھی, اور انہوں نے ان کو ایک زہرانہ بھی دیا تھا, اور اس کے علاوہ جو ہے بہت سے موضوعات کے اوپر بات چیت کی تھی. لیکن وزیر اعظم صاحب سے ملاقات نہیں ہوئی تھی. اس مرتبہ وزیر اعظم صاحب سے اور فیلڈ مارشل صاحب سے دونوں سے ملاقات ہو گئی. لیکن اس کی جیسے کہ آپ نے خود کہا کہ آپٹکس بہت اچھی تھی, جو ان کے بارے میں الفاظ صدر ٹرمپ نے ادا کیے وہ اچھے تھے. پھر اس کے بعد جو تصویریں شائع ہوئی ہیں اس میں ماحول بڑا خوشگوار نظر آ رہا ہے. لیکن اصل میں اس خوشگوار ماحول کے پیچھے وہ فیصلے ہیں جو دو ممالک مل کے کر رہے ہیں. اس میں یہ ہے کہ پاکستان کو ایک بہت بڑا رول دیا جا رہا ہے خطے میں امن و سلامتی کے حوالے سے, استحکام کے حوالے سے. دوسرا یہ ہے کہ مشرق وسطیٰ میں امن و سلامتی کے حوالے سے پاکستان کا ایک نیا کردار, ایک نیا رول سامنے آیا ہے. سعودی عرب اور پاکستان کے درمیان جو دفاعی معاہدہ ہوا ہے اس کی وجہ سے, اور 8 ان ممالک
میں وہ شامل تھے ہمارے وزیر اعظم، جنہوں نے صدر ٹرمپ کو یہ آمادہ کرنے کی کوشش کی ہے کہ غزہ میں جنگ بندی کی جائے، مستقل جنگ بندی کی جائے اور مسئلہ فلسطین کے پائیدار حل کے لیے اقدامات کیے جائیں، جس میں ان کے نمائندے، صدر ٹرمپ کے نمائندے، خصوصی نمائندے جو ہیں اسٹیو وٹکاف نے تمام ان ممالک کے سربراہان کو ایک روڈ میپ بھی دیا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے کچھ بائیلیٹرل تعلقات سے متعلق معاملات ہیں جس میں بڑی تیز رفتاری آئی ہے، بہت مثبت نتائج سامنے آئے۔ مثال کے طور پر تجارت کے حوالے سے پاکستان کو جو ٹیرف عائد کیا گیا وہ اس خطے میں سب سے کم ٹیرف ہے، اور یہ یاد رکھنا چاہیے کہ امریکہ ہماری سب سے بڑی، پاکستان کی سب سے بڑی برآمدی منڈی ہے، اور وہاں ہماری چیزیں جو ہے بکتی ہیں، اور جو ٹریڈ کا توازن ہے پاکستان کے حق میں ہے۔ نئے دروازے کھلے ہیں، اور پھر یہ ہے کہ ہم کرپٹو میں، نئی ٹیکنالوجیز میں، اس کے بعد تیل کے ذخائر تلاش کرنے میں ہمارا ایک دوسرے کے ساتھ تعاون رہے گا۔ تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان کے لیے سب خوشخبریاں ہیں، اور دیکھیے کہ اس کو ہم کس طرح کا لیڈرشپ کے اوپر جو ہے اس کا اونس ہے کہ ان مواقع سے کیسے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ مسعود صاحب، ایز صدف سیڈ کہ آپٹک بڑا میٹر کرتا ہے۔ ہم نے دیکھا کہ صدر ٹرمپ کی جب مختلف رہنماؤں سے ملاقاتیں ہوتی تھیں، فار ایگزامپل زیلنسکی سے جب ملاقات ہوئی اس کے بعد بڑا ایک وہ ناخوش تھے، اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ سعودی کا وزٹ کیا، اس کے بعد بھی آ کے وہ کچھ سیٹسفائیڈ نہیں تھے، ناخوش تھے۔ ایک تو اس ملاقات کے بعد وہ بڑا خوش تھے، ان کا باڈی جیسچر جو تھا، باڈی لینگویج ایکسپریشنز بڑے پازیٹیو تھے۔ سیکنڈلی، جب اس ملاقات کا اعلامیہ جاری کیا گیا اس میں یہ بتایا گیا کہ وزیر اعظم نے سیکیورٹی اور انٹیلیجنس تعاون کو مزید بڑھانے کی ضرورت پر زور دیا ہے۔ دوسری طرف امریکہ یہ کہتا ہے، ڈونلڈ ٹرمپ بات کرتے ہیں بگرام ایئر بیس کی، اور ہم یہ بات بھی جانتے ہیں کہ فتنہ الخوارج کے ٹھکانے افغانستان میں موجود ہیں اور وہاں سے مسلسل دراندازی کی کوشش کی جا رہی ہے پاکستان نے۔ اگر ہم بات کریں انٹیلیجنس اور تعاون کی، سیکیورٹی کے تعاون کی امریکہ کے ساتھ، یہ کتنی بڑی کامیابی ہے؟ دیکھیے، پاکستان اور امریکہ کی انٹیل ٹو انٹیل کوآپریشن ہمیشہ سے رہی ہے، دہشت گردی کی جنگ کے دوران رہی ہے۔ اس کے بعد جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ جو پچھلے دور میں بائیڈن ایڈمنسٹریشن میں بھی کسی سطح پہ ہم انٹیلیجنس شیئرنگ کرتے رہے ہیں۔ اس وقت کے بھی جو ڈی جی ISI تھے ان کے دورے وہاں ہوئے، اور وہاں کے جو ڈی جی مطلب جو CIA کے ہیڈ تھے وہ یہاں آتے تھے۔ تو انٹیل ٹو انٹیل از ویری امپورٹنٹ، لیکن اس دور میں ہمیں جو ہے اپنے حوالہ دیا افغانستان کا، کیونکہ وہاں تحریک طالبان پاکستان ہے، داعش ہے، اور بہت سی تنظیمیں ہیں جو دہشت گردی کر رہی ہیں، اور افغانستان کی ان گورنڈ اسپیسز یا افغانستان کی رضا سے وہاں جو ان کی سرزمین استعمال کی جا رہی ہے۔ لیکن صرف جو ہے یہ دائرہ افغانستان تک محدود نہیں ہونا چاہیے۔ زیادہ باعث تشویش یہ چیز ہے کہ ہندوستان دہشت گردی کے پیچھے ہے، وہ ایک بہت بڑا نیٹ ورک ہے جس کو ہندوستان سرپرستی کر رہا ہے، وہ افغانستان ہو، ایران ہو، خلیجی ریاستیں ہوں، انہوں نے وہاں نیٹ ورک بنایا ہوا ہے، فائنینشیل نیٹ ورک بنایا ہوا ہے، آپریشنل نیٹ ورک بنایا ہوا ہے، منصوبہ بندی کا نیٹ ورک بنایا ہوا ہے، اور اس کا واحد نشانہ پاکستان کی سرزمین، پاکستان کے سویلینز، پاکستان کی سیکیورٹی پرسنل، اسی نیٹ ورک کے ذریعے اور ہندوستان سے براہ راست دہشت گردی کا ایک بیانیہ بھی بنایا جاتا ہے۔ یعنی مطلب دہشت گردی کو چھپانے کے لیے یا دہشت گردی کے اصل مقاصد کو صیغہ راز میں رکھنے کے لیے وہ اسے کئی نام دیتے ہیں، کبھی بغاوت کا نام دیتے ہیں، کبھی انسرکشن کا نام دیتے ہیں، کبھی علیحدگی پسندی کا نام دیتے ہیں، اور ان کے یہ لیبل جو ہے یہاں پراکسیز کے اوپر چسپاں کرتے ہیں۔ تو اس میں ہماری انٹیل ٹو انٹیل کوآپریشن میں یہ بھی ہوگا کہ یہاں صحیح جو زمینی حقائق ہیں وہ امریکہ کو معلوم ہوں گے، اور دونوں ممالک نے یہ طے کیا ہے کہ ہم مل جل کر دہشت گردی کا خاتمہ کریں گے۔ بالکل سردار صاحب، ایک چیز اور میں آپ سے جاننا چاہوں گی، اگر ہم پچھلے 3-4 بلکہ مئی آن ورڈز اگر ہم صورتحال کا جائزہ لیں پاکستان کے حوالے سے، وہ یہ کہ الحمدللہ مارکہ حق بنیانی مرصوص میں کامیابی کے بعد، اس کے بعد جتنی بھی انٹرنیشنل میٹنگز ہوئی، سیمینارز ہوئے، یا کوئی بھی بڑی اہم جیسے شنگھائی تعاون تنظیم کی بات کریں، وہاں پر پیوٹن بھی تھے، وہاں پر چائنیز پریزیڈنٹ بھی تھے، جس طریقے سے پاکستان کو پذیرائی مل رہی ہے، یا پھر سعودی اور پاکستان کو جو ابھی جو پیکٹ ہوا ہے، یہ بڑا امپیکٹ فل ہے۔ اور پھر امریکہ کا پاکستان کی طرف نہ صرف اس تناظر میں دیکھنا، بلکہ پچھلے دنوں جو انویسٹمنٹ کے حوالے سے بڑا بیان آیا، سیز فائر کے بعد جو بزنس ٹریڈ کی بات کی ڈونلڈ ٹرمپ نے، تو پاکستان کی اہمیت اس طریقے سے اب اجاگر بھی ہو رہی ہے۔ دوسرے بھارت آئسولیشن میں ہمیں نظر آ رہا ہے، اور پاکستان
ایسے ایسے ملک جن کی آپس میں نہیں بنتی وہ پاکستان کے کردار کو سراہ رہے ہیں، تو یہ کتنا زبردست ہے ہمارے لیے. دیکھیے پاکستان ایک بڑا ملک ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ ایک تو ہندوستان کے حوالے سے ہماری ایک اہمیت بنتی ہے جنوبی ایشیا میں، لیکن اس کے ساتھ ساتھ مغربی ایشیا میں پاکستان کا ایک اہم مقام ہے، ایک مرکزی مقام ہے جس کے بارے میں اب واشنگٹن میں بھی جو ہے احساس ہوا ہے اور اس کے بعد ریکگنیشن ہوئی ہے. جو ایک سینئر آفیشل تھے اس جو شہباز شریف صاحب اور جنرل عاصم منیر کی ملاقات ہوئی ہے صدر ٹرمپ، اس سے پہلے جو ہے ایک سینئر آفیشل کہا جاتا ہے عام طور پہ جو ہے ایک سینئر آفیشل، اس کا نام نہیں دیا جاتا، تو ان کا بیان یہ آیا ہے کہ پاکستان سے ہماری ایک انڈیپینڈنٹ ریلیشن شپ ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ پاکستان نہ چین سے منسلک کیا جائے گا نہ ہندوستان سے منسلک کیا جائے گا، بلکہ پاک امریکہ تعلقات کی اپنی ایک اہمیت ہے اور وہ جو ہے کئی خطوں پہ محیط ہو سکتی ہے. بالخصوص میں وسطی ایشیا اور مغربی ایشیا کا نام لینا چاہتا ہوں. تو یہ جو بھارت کی آئسولیشن ہے، بھارت اصل میں اس پچھلے دور میں بھی بے نقاب ہو رہا تھا، لیکن جو ہے وہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن تھی وہ بہت ٹالرنٹ تھی، لیکن جو صدر ٹرمپ نے ان کی تمام جو ڈپلومیسی تھی اس کو واشگاف الفاظ میں مسترد کر دیا. مثال کے طور پر وہ ایک طرف جو ہے چین کو گرانے کے لیے امریکہ کو یقین دہانی کروا رہے تھے کہ اس میں ہندوستان بہت کلیدی کردار ادا کرے گا، دوسری طرف وہ یہ کر رہے تھے کہ جو برکس ہے اور جو دوسرے گلوبل ساؤتھ کے لیڈر کے طور پر وہ امریکی نظام کو چیلنج کر رہا تھا یا امریکی نظام کو سبوتاش کرنے کی کوشش کر رہا تھا، اور ان میں جو کوششیں ہو رہی تھی اس میں پیش تھا. تو یہ سب چیزیں جب انہوں نے اس کو جمع کیا اور دیکھا کہ یہ ہندوستان کا کیا کردار ہے، تو اس وجہ سے انہوں نے دوری اختیار کی، اس کی سرزنش کی، اور اس وجہ سے ہندوستان اس وقت آئسولیٹڈ نظر آ رہا ہے. آپ کو پتہ ہے کہ جب امریکہ کے ساتھ دوری ہوئی تو چین جو ہے بھاگم بھاگ چین کے پاس پہنچا ہے اور ان کے ساتھ تعلقات استوار کرنے کے لیے اس نے منت سماجت کی ہے. لیکن یہ ہندوستان کے ساتھ ہمیں ڈیل کرنا پڑے گا، ایک بہت بڑا ہمسایہ. لیکن ہمارا جو رول ہے ہمیں دیکھنا چاہیے کہ مغربی ایشیا میں، مشرق وسطیٰ میں کیسے جو ہے اسے مزید مضبوط بنایا جا سکتا ہے. معاشی تعلقات بہت اہم ہیں. ایک کرپٹو کے بارے میں معاہدہ ہو چکا ہے، اور اس کے بعد جو کرٹیکل منرلز ہیں اس میں ہم امریکہ کے جو سرمایہ کار ہیں ان سے بھی ایک معاہدہ ہو چکا ہے. 2 معاہدے یہ بہت اہم ہیں. ویسے جو رینیویبلز میں جو متبادل توانائی ہے اس میں امریکہ انویسٹ کر رہا ہے. ایگریکلچر میں ہمیں توقع ہے کہ ہمارا تعاون بڑھے گا، اور نیو ٹیکنالوجیز میں جو بڑھتی ہوئی ٹیکنالوجیز ہیں اس میں. تو یہ پاکستان سنہری موقع ہے کہ ایک طرف پاکستان ایک طرف وہ چین کے ساتھ جڑا ہوا ہے، دوسری طرف امریکہ کے ساتھ اس کے تعلقات خوشگوار ہو رہے ہیں. اور اس میں تھوڑا سا ایک میں یہ اضافہ کر دوں کہ ہمارے یعنی 3 سطحی تعلقات بہت ضروری ہیں. ایک تو یہ کہ جیسا کہ آپ نے شروع گفتگو کا آغاز اس سے کیا، انٹیل ٹو انٹیل اور ملٹری ٹو ملٹری. دوسرا جو ہے معاشی تعلقات پاکستان اور امریکہ کے درمیان. اور تیسرا جو ہے وہ ہے کہ پاکستان امریکہ کے ساتھ مل کر علاقائی اور بین الاقوامی امن اور سلامتی اور استحکام کے لیے کام کرے. ان سب کے درمیان ایک اضافی پہلو بنتا ہے کہ ہمیں لوگوں کے درمیان تعاون بڑھانا چاہیے، پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹس بڑھانا چاہیے. بالکل آپ نے صحیح کہا، پیپل ٹو پیپل کانٹیکٹ جو ہے وہ بڑھنا چاہیے. آپ نے وقت نکالا، اور آپ یہ دیکھیں کہ ایٹ دا سیم ٹائم، ایٹ دس پوائنٹ ان ٹائم پاکستان روس، چین اور امریکہ کے ساتھ ایک سیم پیج پر تعلقات، ایران کے ساتھ تعلقات ڈیولپ کر کے رکھا، بڑے اچھے ویل مینٹینڈ تعلقات ہیں. تو اس میں پولیٹیکل ڈپلومیسی کا تو کردار ہے ہی ہے، بٹ ملٹری ڈپلومیسی کا بھی ایک بہت اہم کردار ہے. اینڈ دین اگین ہیٹس آف ٹو فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب. چلیں جی یہاں پر بریک لیتے ہیں، بریک کے بعد واپس آتے ہیں. فلکناز ہل ویو 80 اور 120 گز کے رہائشی پلاٹ، کاروباری حضرات کے لیے کمرشل پلاٹ، ایک محفوظ
पुरसकून और पुरअसाइशकेटेड कम्युनिटी, कुशादा सड़कें, बवाएं फुटपाथ, खेल के मैदान और सरसब्ज और शादाब पार्क। मजीद मालूमात के लिए अभी राबिता कीजिए फलक मार्केटिंग। मैकडॉनल्ड्स का जूसी मीठी क्रिस्पी चिकन 9 पीस बकेट अब 3,950 नहीं, सिर्फ 2,070 रुपए में, वो भी विदाउट विंग्स। वेलकम बैक जनाब। और यहाँ पर एक खबर भी आपके साथ शेयर कर देते हैं, एक स्टोरी बल्कि। चीचावतनी में अगवा किए जाने वाले 18 कमसिन बच्चों को बाजियाब करवा लिया गया है। 18 कमसिन बच्चों को अगवा किया गया था, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह अब उनको बाजियाब करवा लिया गया है। चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो साहिवाल ने कार्रवाई करते हुए एक गैर रजिस्टर्ड NGO की गैर कानूनी तहवील से इन छोटे बच्चों को बाजियाब करवाया। बच्चों को निहायत बुरी हालत में रखा गया था, और ये आप पिक्चर भी साथ देख सकते हैं कितनी बुरी हालत में बच्चों को रखा गया था। ये NGO में रखा। इन्हें तशद्दुद का निशाना बनाया जाता था। आप अंदाजा लगाएं, छोटी छोटी इनकी उम्रें, और हम हर दूसरे दिन हम आपको यही बता रहे होते हैं कि बच्चों का अगवा हो गया, बच्चों के साथ इस तरह के केसेस हो गए। अब ये वाला जो मामला है ये बड़ा संगीन मालूम होता है। अच्छा, जिस वक्त इन्हें बाजियाब कराया गया तो बताया जा रहा है कि बास बच्चों की हालत खराब थी। 17 बच्चे ऐसे हैं जिनका ताल्लुक बलूचिस्तान से, इनकी उम्रें बहुत कम हैं, और अब इनको प्रॉपर कहते हैं ना, इनकी केयर के लिए इन्हें चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो साहिवाल मुंतकिल कर दिया गया। अब क्या होगा, प्रोसेस ये है कि इनके वालिदैन को तलाश किया जाएगा। लेकिन मसला ये है कि ये कौन लोग हैं, ये कौन सा ग्रोह है, और 18 बच्चे एक ही दिन में तो नहीं अगवा होंगे, ये मुतादिद कार्रवाइयाँ होंगी, इनका पूरा एक नेटवर्क होगा जिसका पता लगाना इंतहाई ज़रूरी है। एंड नॉट टू फॉरगेट कि ये गैर रजिस्टर्ड NGO थी। तो हमारे साथ गुफ्तगू के लिए मौजूद चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो और मेंबर सूबाई असेंबली पंजाब सारा अहमद साहिबा। बहुत शुक्रिया सारा साहिबा, आपने बाखबर सवेरा के लिए वक्त निकाला। सारा साहिबा, ज़रा बताइएगा, चीचावतनी में जो बाजियाब करवाए जाने वाले बच्चे हैं उनकी अब हालत कैसी है और उनकी उम्रें क्या थीं? पिछले दिनों सोशल मीडिया पे एक वीडियो वायरल होती है जिसमें नजर आया कि एक बड़ा बच्चा छोटे बच्चे पर तशद्दुद कर रहा है, उसको टॉर्चर का निशाना बनाया जा रहा है। इस पर हमारी चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो की साहिवाल टीम ने एक फौरी एक्शन लिया कोर्ट के थ्रू, और जाके कुछ बच्चों को बाजियाब करवाया एक इलीगली रन ऑर्फनेज से, जो कि पंजाब में काम कर रही है, चीचावतनी में। इस जो बच्चे हमने रिकवर किए उनकी उम्रें 6 साल से 10 साल तक है। अभी वो चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो में रह रहे हैं, वो बहुत खुश हैं और वो अपने माँ बाप को याद करते हैं, लेकिन वो वापस उस ऑर्फनेज में, उस यतीम खाने में नहीं जाना चाहते जहाँ से हमने उनको रिकवर करा। तो सारा, हम ये जानना चाह रहे हैं कि अब ज़ाहिर है अब इसमें मजीद हुआ क्या है, गैर रजिस्टर्ड NGO और इस तरीके से, और फिर गिरफ्तारियां हुई हैं, तो कैसे ऑपरेट कर रहे थे, क्या डिटेल अब तक बताई गई हैं? जी बिल्कुल, इस गैर रजिस्टर्ड NGO के खिलाफ हमने इमीडिएटली कार्रवाई की। FIR करवाई गई पहले एक फर्द के खिलाफ जिसको अरेस्ट कर लिया है, वो अभी जेल में मौजूद है। उसके बाद एक और FIR हमने करवाई, उसी में सेक्शन ऐड कराया, और उसके तहत उसमें ये है कि वो उस पूरी NGO को, उसके लाइसेंस को कैंसिल किया जाए और उस सब लोगों को गिरफ्तार किया जाए जो वो ये अनरजिस्टर्ड NGO चला रहे थे। अच्छा, इन बच्चों के वालिदैन में से किसी ने आपके साथ रब्ता किया, और ये बताएगा कि अब ये लवाहिकैन के जो बच्चों के जो लवाहिकैन हैं, इनकी तलाश के लिए क्या इकदाम किए जा रहे हैं, अगर उनमें से किसी ने रब्ता नहीं किया आपके साथ तो? जी, जो बच्चे हमने रेस्क्यू किए हैं उनके कोई वालिदैन ने अभी तक हमसे रब्ता नहीं किया है। एक अनऑफिशियल जराए से हमें बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने, वी नॉट इवन श्योर कि वो सही है, गवर्नमेंट की सोर्स है नहीं, लेकिन हमसे एक रब्ता किया गया और हमने उनको यही कहा है कि आप कोर्ट के थ्रू हमसे रब्ता करें, क्योंकि कोर्ट ने हमें ये इख्तियार दिया है कि हम उन बच्चों को रेस्क्यू करें, और कोर्ट ने ही उनकी लीगल कस्टडी हमें दी हुई है। तो जो भी कोर्ट का ऑर्डर होगा हम उसको फॉलो करेंगे। अगर कोर्ट कह देगा कि हम वालिदैन को दे दें वो बच्चे, तो हम इमीडिएटली बच्चों वालिदैन को दे देंगे, बट अभी तक किसी ने हमसे वालिदैन में रब्ता नहीं किया है। सारा, मुझे इस वक्त कंसर्न ये है कि ज़ाहिर है लोगों का ट्रस्ट जो है वो शटर हुआ है। अब जितने भी चैरिटी ऑर्गेनाइजेशन है, NGOs हैं, या जो बच्चों की टेक केयर करते हैं, अब उनके बारे में पता कैसे चले कि किस तरह वहाँ पे क्या सलूक रखा जा रहा है? कोई सिस्टम है, चेक एंड बैलेंस का कोई निज़ाम है? जी देखिए, जितने यतीम खाने ऑर्फनेजेस मौजूद हैं पूरे पंजाब में, कुछ बहुत अच्छा काम कर रहे हैं, अच्छे चल रहे हैं, और वहाँ बच्चों को बहुत अच्छे तरीके से उनके साथ सलूक किया जाता है, स्पेशली वो बच्चे जिनका दुनिया में कोई भी नहीं है।
کچھ ایسے یتیم خانے بھی ہیں جہاں پہ بچوں کے ساتھ ظلم زیادتی, اچھا کھانا نہیں دیتے اور اچھا سلوک نہیں کیا جاتا, فیسلٹیز بیسک بچوں کی نہیں ہیں, اور وہ ڈونیشنز بھی لے رہے ہوتے ہیں اور وہ انلیگل ہیں, وہ ان رجسٹرڈ ہیں, کیونکہ قانون کے مطابق دے ہیو ٹو رجسٹر ود دا چائلڈ پروٹیکشن اینڈ ویلفیئر بیورو. تو جو بھی آرفنیج بغیر رجسٹریشن کے چل رہی ہے وہ انلیگل کام ہے. ہمیں ایسے آرفنیجز لوگ رپورٹ کرتے ہیں اور ہم نے کافی ایسے یتیم خانے سیل بھی کروائے ہیں پولیس کے ساتھ مل کے. تو بالکل اگر کوئی آپ کے نالج میں بھی کوئی ایسا یتیم خانہ آرفنیج ہے جو ان رجسٹرڈ ہے, ہمیں انفارم کریں. ہم ایک تو, اور اوپر سے ہمارے پاس ایک اور بھی مینڈیٹ ہے لیگل کہ ہم جائزہ بھی لے سکتے ہیں کسی آرفنیج کا, اور ہم کرتے بھی ہیں سرپرائز وزٹس کہ وہ بچوں کے ساتھ کس طرح کا سلوک کرتے ہیں. تو اگر کوئی ان رجسٹرڈ این جی او ہے تو ہمیں بتائیں تاکہ ہم اس پہ ایکشن لے سکیں, اس کو سیل کروا سکیں. ٹھیک ہے, تھینک یو سو مچ سارا ہمارے ساتھ. لیکن بھائی اس کے لیے کوئی مربوط قانون سازی ہونی چاہیے, باقاعدہ پراپر, اور پھر ان لوگوں کو فائن کرنا چاہیے, گرفتاریاں ہونی چاہیے, جرمانے ہونے چاہیے, کیونکہ معاشرے میں بہت سارے لوگ جی ٹرسٹ کرتے ہیں ان اداروں پر, اور خاص طور پہ ہمارا مذہب بھی ہمیں سکھاتا ہے کہ ہمیں مسکینوں پہ, یتیموں پر, ناداروں کے ساتھ اچھا سلوک کرنا ہے. تو یہ تو کرمنل ایکٹ ہے, اس پہ تو کرمنل چارجز ان پر لگنے چاہیے. اور آپ یہ دیکھیں کہ اس میں کمیونٹی رول بڑا امپورٹنٹ ہے, کیونکہ ہمارے جو علاقوں میں اگر یتیم خانے ہیں یا این جی اوز ہیں تو ہم وہاں پر ڈونیٹ کرتے ہیں, وہاں پر چیریٹی دیتے ہیں, وہاں پر جاتے ہیں. جس میں تو کرپشن کا کیس بھی بن سکتا ہے اگر آپ ان کو صحیح سے, اگر آپ ان کو خیال نہیں رکھ رہے. لوگوں نے بھی یہ دھیان رکھنا ہے کہ آپ کے علاقے میں جو این جی اوز کام کر رہی ہیں آیا وہ رجسٹرڈ ہیں بھی کہ نہیں, یا وہ غیر رجسٹرڈ این جی اوز ہیں, انلیگل ہیں. تو اس میں ہمارا کمیونٹی رول بڑا امپورٹنٹ ہے. اچھا, جہاں پر ہم بات کر رہے تھے کمیونٹی رول کی, وہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ بہت سے ایسے خاموش امراض ہیں کہ جو انسانی زندگی کے لیے مہلک سے مہلک ہوتے چلے جا رہے ہیں. آج سے اگر ہم ایک دہائی پہلے تک کی بات کریں, ان کا کوئی علاج بھی نہیں تھا, وہ انکیوریبل تھے. میں کینسر کی بات کر رہا ہوں. بٹ اب ہم کیا دیکھ رہے ہیں کہ لاہور میں اسپتال میں پاکستان کی پہلی کینسر ٹھیک کرنے والی جدید مشین جو ہے وہ منگوا لی گئی ہے. یہ مشین جو ہے بیسیکلی اف آئی ایم ناٹ رانگ یہ میو اسپتال میں رکھی گئی ہے, اور اس مشین میں وداؤٹ اینی سرجیکل پروسیس, وداؤٹ اینی کیمو, وداؤٹ اینی ریڈیو تھراپی, ود ان I believe 50 to 60 minutes آپ اس میں سے پاس تھرو کرتے ہیں. 60 منٹس کا میں نے سنا تھا, اور یہ چین سے جی درآمد کی گئی ہے. اور ہمارے جو رپورٹر ہیں ARY نیوز کے, انہوں نے اس کی تفصیلات حاصل کی ہیں, تو ذرا ان کی طرف بڑھتے ہیں اور جانتے ہیں کہ بھائی یہاں پر کس قسم کا, کن امراض کا علاج ہوتا ہے کینسر کے. تو حسن حفیظ ہمارے ساتھ. حسن بتائیے گا آپ کیا بتایا جا رہا ہے اس حوالے سے؟ جی, حکومت پنجاب اور محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر کا ایک بڑا اعزاز ہے کہ لاہور کے میو ہسپتال میں پاکستان کی پہلی کینسر کا علاج کرنے والی ایک مشین جو ہے وہ اس کا افتتاح کیا گیا ہے. وہ یہاں پہنچ چکی ہے. کو ایبلیشن اس کا نام دیا گیا ہے. پہلے کینسر کے مریض جو ہے وہ مختلف کیمو تھراپیز کرواتے تھے, لیکن اس مشین سے کینسر کا علاج جڑ سے ختم ہو جائے گا. علاج کینسر کا کیا ہوتا ہے؟ 3 طرح سے, سرجری, کیمو تھراپی, ریڈیو تھراپی. اس مشین کا فائدہ ہے کہ خاص مخصوص ٹیومرز کے لیے, مخصوص سائز کے ٹیومرز کے لیے نہ اس کو آپریشن سے گزرنا پڑتا ہے, نہ اس کی کیمو تھراپی ہوتی ہے, نہ اس کی ریڈیو تھراپی ہوتی ہے, نہ کسی آرگن کو یعنی کہ گردے کو نکالنا پڑتا ہے, نہ کسی چھاتی کو کاٹنا پڑتا ہے. اس کی وجہ سے یہ جو اس سائز کے ٹیومرز, اس آرگنز کے ٹیومر اس مشین کے ساتھ پرفیکٹلی کیوریبل. یہ جو ہے 4 ایریا میں نے آپ کو بتائے کہ جس میں جگر ہے, جس میں جو ہے وہ پھیپھڑا ہے, جس میں گردہ ہے, اور جس میں چھاتی ہے. ان 4 جو جگہیں ہیں ان کے علاج کے لیے مؤثر ہے. اور اس میں جو ٹیومر کا جو اس کینسر کا جو سائز ہے وہ بہت اہم ہے, کیونکہ اس سائز سے بڑا ہو جاتا ہے تو وہ اپنی افادیت اس طریقے سے یہ مشین حاصل نہیں کر پاتی. تو 3 سینٹی میٹر سے کم کے جو کینسر ہیں وہ اس سے افادیت حاصل کر سکتے ہیں, اور وہ اسی ایریے میں ہونے چاہیے, وہ کسی اور جگہ پہ نہیں پھیلے ہوئے ہونے چاہیے. یہ ایک بڑا اعزاز ہے پاکستان کا, محکمہ صحت پنجاب کا, اور خاص کر کے میو ہسپتال کا, جہاں پر یہ مشین پہنچی ہے جو کینسر کے مریضوں کا علاج کر رہی ہے. اور وہ مریض جو کہ واقعی ہی اس مشین سے ٹھیک یا صحت یاب ہو جاتے ہیں, وہ بھی بتا دیا گیا ہے, تو وہی یہاں پر آئیں اور یہاں پر اپنے کینسر جیسے موذی اور خطرناک بیماری سے بچیں اور اس کا علاج کروائیں. بڑی کہتے ہیں نا یہ انسانیت کی خدمت ہوگی. اور لیکن ایک چیز جو ہے کہ ایک تو ہم یہ کہتے ہیں نا جو ارلی ڈیٹیکشن ہوتا ہے کسی بھی مرض کا, وہ بہت ہیلپ کرتا ہے بہت جلدی ریکوری میں اور سپیڈی ریکوری میں بھی. تو فی الحال یہ جو مشینیں جگر, گردے, چھاتی اور پھیپھڑوں کے کینسر کا علاج کرتی ہیں. ہم جائیں گے چھوٹی سی بریک پہ, حاضر ہوں گے بریک کے بعد. اسٹے رائٹ دیئر ود اس.
अस्सलाम वालेकुम। बाखबर सवेरा में एक दफ़ा फिर से आपको कहते हैं खुश आमदीद। साइम खान और सदफ अब्दुल जब्बार आपकी खिदमत में एक दफ़ा फिर से हाजिर हैं जनाब। इस घंटे में भी हमारे पास बहुत मज़े के सेगमेंट्स हैं, बहुत मज़े के गेस्ट हैं, मज़े की स्टोरीज़ हैं। अच्छा जी, बात ज़रा हम कराची के हवाले से कर लेते हैं क्योंकि कराची के इशू बहुत सारे हैं और उसमें हम ये देखते हैं जहाँ पर बारिशें हुई तो जिस तरीके से सड़कों की सूरत हाल हमारे सामने आई और इसी तरीके से कराची के दीगर मसाइल भी हैं जिनमें अगर हम बात करें कि ख़ास तौर पर जो इलाके हैं और हालिया बारिशों के बाद हम देख रहे हैं मज़ाफ़ाती जो इलाके हैं वो बहुत ज़्यादा मुतासिर हुए। स्कीम 33 का आपने बड़ा नाम सुना होगा, बड़ी तेज़ी से वहाँ पर जी आबादी भी बढ़ रही है और 34 की अगर हम बात करें दोनों जो इलाके हैं यहाँ पर सीवेज का जो निज़ाम है मुकम्मल तौर पर हमें मफलूज दिखाई देता है और इसकी वजह से जो शहरियों को तरह की अजियत का सामना करना पड़ता है। यानी कि आप ये सोचें सोसाइटियाँ बन गई, मरकजी सड़कें बन गई, मगर अब भी वो जो काला पानी है सीवेज का वो एक दरिया का मंजर वहाँ पर पेश है। आप स्कीम 33 और 34 के रिहायशियों को तो काले पानी की सज़ा है बाकायदा और वहाँ पर दोहरी अजियत है ना। वहाँ पर एक तो ट्रैफिक का निज़ाम दरहम बरहम है, वहाँ पर जाना एक बहुत बड़ा टास्क है और दूसरा मसला ये है कि वहाँ पर ये जो काला पानी है, जो गटर का पानी, गंदा पानी है, इससे जो ताफुन फैल रहा है और जो बीमारियाँ फैल रही हैं तो क्यों फिर मलेरिया और डेंगू का अलर्ट जारी है सिंध के अंदर। तो अफजल परवेज ने एक रिपोर्ट तैयार की है मुख्तलिफ जगहों पर स्कीम 33 स्कीम 34 के आसपास के इलाके उन्होंने कवर किए हैं। जरा हम भी देखते हैं वो रिपोर्ट और आप भी देखिए। साइम देखा जाए कि ये सैलाब ज़दा इलाका नहीं, ये कराची का स्कीम 33 का वो इलाका है जो इस वक्त सेवरेज और सैलाबी पानी में डूबा नजर आता है। सैलाबी रेला तो निकल गया लेकिन सेवरेज का निज़ाम मुकम्मल तौर पर मफलूज होकर रह गया है। जहाँ के मकीन इंतहाई अजियत में मुब्तला है। हम यहाँ के मकीनों से बात करेंगे। एक महीना हो गया बारिश हुए, हमारी सोसाइटी में अभी तक पानी भरा हुआ है। सोसाइटी के बाहर जो गटर सिस्टम है गवर्नमेंट का वो बिल्कुल ब्लॉक हो गया है। एक महीना हो गया, यहाँ पे हमने जनरेटर लगाया हुआ, जनरेटर से रोजाना पानी निकालते हैं, अभी तक गवर्नमेंट ने कोई इंतजाम नहीं किया। सीवरेज का निज़ाम बिल्कुल मफलूज हो चुका है और इंतहाई परेशानी है सोसाइटी में। जब तक ये बाहर से सही नहीं होगा हमारे लिए अज़ाब आ जाए, इसके लिए कोई तवज्जो दी जाए। मुझे पूरी स्कीम 33 में इस जगह पर दिखा दें, यहाँ पर 21 सोसाइटियाँ, 21 सोसाइटी में नाला सिस्टम कोई नहीं है। बारिश का पानी इतना आया गडाब की तरफ से ना, तो इसीलिए पानी का जो है निज़ाम सारा दरम बरम हो गया। गटरों में आगे पानी नहीं जाएगा तो ये नहीं निकलेगा। ये है स्कीम 33 की मरकजी वो सड़क जो गुज़श्ता कई दिनों से काले पानी का दरिया बनी हुई थी। ये मेन नाला है, इस नाले से गुजरने से सेवरेज का पानी मुख्तलिफ नालों से होता हुआ मली नदी की जानिब जाता था। ताहम देखा जाए तो मुख्तलिफ मकामात पर तजावज़ात कायम होने से सेवरेज के नाले और बरसाती नालों की सफाई न होने के बाइस यहाँ के मकीनों ने बहुत अजियत में दिन गुजारे। रोड इस वक्त सेवरेज के पानी के बाइस टूट चुके हैं, बड़े बड़े गड्ढे पड़ चुके हैं। अब इस वक्त मैं रिपोर्ट कर रहा हूँ, ये है कोयटा टाउन सोसाइटी। यहाँ मेरे पस मंजर में आप देख सकते हैं कि इसकी एक शारा देख सकते हैं कि ये काले पानी का दरिया बनी हुई है, गाड़ियों का गुजरना मुहाल है और यहाँ के जो मकीन हैं उनका यहाँ से गुजरना किसी इम्तिहान से कम नहीं। दीगर सोसाइटीज़ के मकीनों उनका कहना है कि हुकूमत पाकिस्तान या सिंध हुकूमत की जानिब से फौरी तौर पर एक ऐसा इक़दाम किए जाएँ जिससे यहाँ के मकीनों को रिलीफ मिल सके। जी, एक इकोनॉमिक हब है यहाँ पे, जितनी हसलिंग बसलिंग है, जितना बंदा यहाँ पे एक पूरी वर्क फोर्स है, लेकिन आप कराची का कोई भी इलाका उठा के देख लें, आपको लेक के नाम पे ये इस तरह के गड्ढे, काले पानी के पूरे दरिया नजर आएंगे। पार्क्स की जो हालत है वो नापैद है। तो कराची के किसी एक शहर को अगर हम यहाँ फोकस करें तो उसमें ही कहते हैं ना, बात करते करते पूरा शो खत्म हो जाएगा। कराची के हर इलाके में यही सूरत हाल है, स्पेशली जहाँ पर हम देख रहे हैं ख़ास तौर पे किसी भी किस्म का तरक्याती काम हो रहा है, वहाँ पर न जाने क्यों कभी वहाँ पाइपलाइन फट जाती है, कभी वहाँ पे सीवेज का पानी आ जाता है। ये बुनियादी मसले कराची के हल नहीं हो पा रहे। और हमारा मिशन बाखबर सवेरा में एक ही है कि आपकी आवाज़, आवाम की आवाज़ को अरबाब इख्तियार तक पहुँचाना।
اور جتنا ہم اس کار خیر میں اپنا حصہ ڈال سکتے ہیں ہم تو ڈال رہے ہیں. ابھی پیچھے نازم آباد کے حالات وہ تو شاید وہ ہماری آپ ٹیکس پے کرتے ہیں تو آپ ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ آپ کو صفائی ستھرائی, پراپر سڑکیں, ٹرانسپورٹ کا نظام یہ ملے گا. وہ ٹیکس کا پیسہ عوام کا کہاں جاتا ہے, سوال یہاں پر پھر یہ اٹھتا ہے. چلیں جی, کچھ اپڈیٹس ہیں ذرا وہ آپ کے ساتھ اور مزید شیئر کر لیتے ہیں. پشاور میں گن کلچر کے حوالے سے جی ہماری نیکسٹ سٹوری ہے جو جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ کس طریقے سے جی اس میں کام ہو رہا ہے, پولیس کی اس میں کیا کارروائی بنتی ہے. بالکل جی, تو پشاور میں گن کلچر کے خلاف کریک ڈاؤن کرنے کا فیصلہ کیا ہے اور کیپٹل سٹی پولیس پشاور نے ہوائی فائرنگ اور اسلحے کی نمائش کے بڑھتے واقعات کے بعد کریک ڈاؤن شروع کر دیا ہے. اچھا, یہاں پر آپ یہ بات بھی دیکھیں کہ ابھی کچھ دن پہلے پنجاب میں قانون پاس ہوا جس میں آپ سوشل میڈیا کے اوپر اپنی کسی قسم کی لگژری آئٹمز کی نمائش نہیں کر سکتے. اگر آپ کریں گے تو پھر ایف بی آر کو آپ کو اپنا ریکارڈ بھی پیش کرنا پڑے گا, گوشوارے بھی جمع کروانے پڑیں گے کہ آپ کے پاس ریکارڈ ہے آیا کہ کہاں سے آئی ہیں آپ کے پاس یہ لگژری آئٹمز, گاڑیاں, اس میں پھر آپ کی گھڑیاں آ جاتی ہیں, اس میں پھر آپ اچھا یہ تو ہو گیا. اس میں اسلحے کی نمائش کے اوپر بھی بڑے اسے کرنا پڑے گا یہ جو سائم جس کی بات کریں. لیکن یہ جو ہے جو پشاور میں ہوا ہے اس کا بنیادی مقصد یہ ہے کہ جی گن کلچر, ہوائی فائرنگ اور غیر قانونی جو اسلحہ رکھ کے چلتے ہیں ان کا سدباب کیا جائے. ساتھ ساتھ جی ٹک ٹاک سمیت دیگر جو سماجی رابطے کی پلیٹ فارمز ہیں وہاں پر جس قسم کا کانٹینٹ دیا جا رہا ہے, جو ولگر قسم کا کانٹینٹ ہے, ان کے خلاف بھی کارروائیاں کی جائیں گی. اب ظاہر ہے اس کو ڈیفائن کیسے کیا جائے گا, یہ ایک یہاں پر سوال ہے. اب یہ جو فحش کانٹینٹ جاتا ہے ٹک ٹاک پہ, انسٹاگرام پہ, میں آپ کو ایک بات بتاؤں, ٹک ٹاک پر رات کے 4 بجے, ہم تو خیر سارے سوئے ہوتے ہیں, رات کے 4 بجے جو ٹک ٹاک کے اوپر ڈبل ٹیپ چل رہا ہوتا ہے وہاں پر شیر پھینکو, پھول پھینکو, گائز ڈبل ٹیپ کرو, ڈائمنڈ پھینکو, میں کہتا ہوں. اور ایسا کانٹینٹ وہاں پر ہوتا ہے, ایسا بیہودہ کانٹینٹ ہوتا ہے اسپیشلی لائیو میں یور رائٹ, کیونکہ وہاں سے پھر وہ گفٹنگ ہو رہی ہوتی ہے نا, اور کوئی وہاں پر کوئی حرکت کر رہا ہے, مطلب میں وہ ایسی حرکات ہے کہ میں وہ بیان بھی نہیں کر سکتا. اچھا, اس کے ساتھ ساتھ ان ملزمان میں خواتین اور خواجہ سرا بھی شامل ہیں. تو اب یہ جو کریک ڈاؤن ہوگا یہ بلا تفریق ہوگا, وداؤٹ اینی جینڈر. چلیں تو اس پہ بات کر لیتے ہیں. ایس ایس پی آپریشنز پشاور مسعود احمد بنگش صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. تھینک یو سو مچ بنگش صاحب ہمیں جوائن کرنے کے لیے. ذرا سا ہمیں اس کو ذرا ایلیبوریٹ کر دیں کہ کس طریقے سے کارروائیاں ہوں گی, کن فیزز میں ہوں گی, اور خاص طور پہ کیا اس پہ جرمانے ہوں گے, گرفتاریاں ہوں گی, کیا ہوں گے؟ جی بالکل, السلام علیکم جی, آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو ویری مچ کہ مجھے لائن پر لیا. اس میں آپ کو سب سے پہلے بتاتا چلوں کہ یہ چیز ہم نے لاسٹ جنوری سے شروع کی ہوئی تھی اور اس میں ابھی تک ہم لوگ کوئی 7,500 لوگ گرفتار کر چکے ہیں جو ٹک ٹاک پر اور جو اوور آل جو اسلحہ نمائش کر رہے تھے. یہاں پر بہت زیادہ گن کلچر ہے. کے پی کے میں یہ خصوص ہے, بالخصوص پورے پاکستان میں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہاں پر منتھ تقریباً 1,000 سے زائد لائسنس گورنمنٹ کی طرف سے ایشو کیے جاتے ہیں اس حوالے سے. لیکن چونکہ لائسنس یافتہ ویپنز بھی ہیں, اس کے باوجود ہم 144 کی کارروائی کر کے کہ ویپن آپ کیری نہیں کر سکتے, تو اس حوالے سے ہم نے یہ مہم پورے 8-9 مہینے چلائی. اس میں 7,500 لوگ گرفتار ہوئے اور اس میں وہ لوگ بھی ہیں سب سے زیادہ جو یہاں پر ٹک ٹاک پر ایک دوسرے کو دھمکیاں دیتے تھے یا ٹک ٹاک پر اسلحے کی نمائش کرتے تھے. تو اس سلسلے میں ہم نے تقریباً کوئی 650 کے لگ بھگ کلاشنکوف برآمد کی ہیں ابھی تک جو ہیں, اور آگے یہ کمپین چلتی رہے گی. تقریباً 9,000 کے لگ بھگ پسٹلز ہیں, کلاکوف اور اس طرح کے تمام ایمونیشنز اور ویپنز جو ہے نا جو ہم نے جو ان لوگوں سے گرفتار کر سکے. G3 بہت زیادہ گرفتار کیے ہیں, ان سے برآمد کیے ہیں. تو ایکچولی یہی ہے کہ اس کیمپین کا مقصد یہ ہے کہ اس پشاور کو ہم نے یہ گن کلچر سے پاک کرنا ہے اور اس کو کامیابی کے ساتھ ہم آگے بڑھائیں گے. اچھا, یہ بتائیے گا مسعود صاحب, یہ جو گن کلچر ہے اس میں جو اسلحے کی نمائش کی جاتی تھی اور آپ جس طرح بتا رہے ہیں کہ ہیوی اسلحے کی نمائش کی جاتی تھی, یہ صرف شوقیہ طور پر کی جاتی تھی ویڈیوز کے مقصد کے لیے, یا پھر یہ اس کا باقاعدہ مقصد ہوتا تھا کہ اگلے بندے پہ ایک روب دکھانا, ایک ٹیمپو ڈالنا کہ ہمارے پاس بڑا بڑا اسلحہ ہے اور ہم لوگ مطلب کوئی بدماش ٹائپ لوگ ہیں؟ 90% لوگ صرف نمائش کے لیے کرتے ہیں. سب نے گورنمنٹ کی طرف سے یہ ایک یہاں پر ایک آپ نے دیکھا کہ میں ایک کلچر ہے کہ ویپن رکھنا, ہر ایک کے گھر میں 2, 4, 5 ویپنز پڑے ہوتے ہیں. پھر یہ لوگ M4 اور جو M16 ہے اس کے لائسنسز پرووینشل گورنمنٹ کی طرف سے مل جاتے ہیں. پھر کچھ وقت میں کلاشنکوف کے بھی وہ ایشو ہوئے تھے فیڈرل گورنمنٹ کی طرف سے, تو لوگوں نے ایشو کرا لیے تھے. دشمنی کا ایشو نہیں ہوتا ہے جتنا وہ ایک شو ہوتی ہے اور ایک نمائش ہوتی ہے, دوسرے کو ڈرانا ہوتا ہے. 90% وہ کیسے, اس وجہ سے ہم نے یہ سخت
10% ایسے کیسز ہیں بالکل جن کی باقی دشمنی یا جن کے مسائل، کیونکہ یہاں ملیٹنسی بھی ہے، ٹیررزم بھی ہے، اس چیز کو بھی ہم مد نظر رکھتے ہیں. تو ایسے ایریاز ہیں جو ایکس فاٹا. ایک چیز میں جاننا چاہ رہی ہوں، بیکاز کارروائی ہو رہی ہے اور کتنی مؤثر ہے یہ ہم جاننا چاہ رہے ہیں. ظاہر ہے بہت سارے جو لوگ ہیں وہ ٹین ایجر ہیں جو سوشل میڈیا پلیٹ فارم یوز کرتے ہیں. اگر ان کی گرفتاریاں ہو رہی ہیں تو وہ ان پر ایکٹ کیا لاگو ہو رہا ہے، جوونائل ایکٹ لاگو ہو رہا ہے، کس طرح کی پھر انہیں سزائیں دی جائیں گی؟ ان چیزوں کے لیے آپ کے پاس کیا پلان ہے؟ جی ایکچولی جو ٹک ٹاک پر آ رہے ہیں یا جو مطلب کم عمر والے ہیں ان کا تو ہم ان کو بلا لیتے ہیں، ان سے ویپن لے لیتے ہیں، پھر ان کے پیرنٹس کو بلا لیتے ہیں. ادروائز جو ایجڈ ہیں، جو 18 سے ابو ہیں، ان کے خلاف ہم پراپر جو 15AA جو ہماری ایک سیکشنز ہیں ان کے خلاف وہ اس سیکشن کے تحت کارروائی ہوتی ہے. دوسری بات یہ کہ یہ ایکچولی ہم نے اس سوسائٹی کو ایک میسج دینا ہے. کسی کے خلاف ہم نے کوئی نہیں کرنا یا کسی کو ہم نے سختی نہیں کرنی. اصل ایکچولی یہ کہ سبق آ جائے کہ ایک سوسائٹی میں نارملائزیشن آ جائے. اس میں آپ کو ضرور بتاتا چلوں کہ جو سب سے زیادہ یہاں پر جو نمائش تھی یا جو سب سے زیادہ لوگوں کو تکلیف تھی وہ شادی ہالز میں تھی اور خاص کر جنازوں کے وقت میں. تو ابھی میں آپ کو بتاؤں 80-90% تک وہ چیز ختم ہو گئی ہے. شادی ہالز میں ویپن ابھی کوئی نہیں لا رہا. چند لوگ ویپنز لے آتے تھے اور ہر سارا شادی ہال وہ ایک ڈرا دیا جاتا تھا. جنازوں میں لوگ لے آتے تھے تو یہ ڈرا دیا جاتا تھا. تو ایک جو سوسائٹی میں ٹیررائزیشن بڑھ رہی تھی نا اس اسلحہ کلچر کو لے کر، اس کو ہم نے کم کرنے کی کوشش کی. اچھا یہ بھی بتا دیں ذرا کہ اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ کیا یہ جو آپ کریک ڈاؤن کر رہے ہیں کیا تمام تر ملزمان مرد ہیں یا خواتین بھی جرائم پیشہ گروہ میں شامل ہیں؟ کچھ کیسز تو اب ایسے بھی ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں پر مرد جو ہیں وہ خواتین کے روپ میں بیٹھے ہوتے ہیں اور لائیو چلا رہے ہوتے ہیں. تو اس طرح کے کیسز میں کیسے کریک ڈاؤن کر رہے ہیں آپ؟ جی اس میں خواتین گن کلچر کے ساتھ نہیں تھی، لیکن اس میں آپ کو 2-3 چیزیں بتاتا چلوں جو ہم نے اس کے ساتھ ریلیٹ کی ہیں. گن کلچر کو مد نظر یا ان کو لے کر چل کے جو یہ گروپ کر رہے تھے قبضہ مافیا، یہ لوگ جو ہے نا زمینوں پر قبضے کر رہے تھے، جرگے کر رہے تھے، یہاں پر لوگوں کو ڈرا دھمکا رہے تھے. یہاں پر ایک ماحول ہوتا ہے، اگر آپ دیکھیں آل اوور پاکستان یہ چیز کامن ہے. یہاں پشاور میں بھی یہ بہت زیادہ اس کو ہم نے قبضہ مافیا کے خلاف ہم نے یہ کیا کہ 3 کے آرڈرز لے کر ان ڈفرینٹ ڈسٹرکٹس جا کر ان کے جیلوں میں ایک طرف ہم نے کیا، دوسری طرف ہم نے قبضہ مافیا کی. جو یہ خواتین ہے، خواتین میں نہیں تھی لیکن خواتین فحاشی میں جو ہم نے لاسٹ کمپین کی تھی بڑی سکسیس رہی تھی. یہ کے بی میں پتہ نہیں انفارچونیٹلی یہ ایک بڑا مل گیا، بن گیا تھا ایک ماحول کہ خواتین جو ہے نا ٹک ٹاک پر آ کر بریانی پھیلا رہی تھی. اس کے خلاف بھی ہم نے کارروائی کی ہے، لیکن خواتین یہ ویپنز ڈسپلے میں ابھی تک ہمیں کوئی اس طرح کا نظر نہیں آیا. ٹھیک. اچھا ذرا ہمیں دفعات ڈیفائن کر دیں ان لوگوں پر، کیونکہ یہ 2 الگ الگ میٹر ہیں. ایک تو فحاشی والا کانٹینٹ، دوسرا گن کلچر. ظاہر ہے گن میں تو اب یہ ہوگا لائسنس یافتہ ہے کہ نہیں، اور اس کی نمائش پر پابندی ہے تو کیسے کہ نہیں، اوریجنل ہے کہ نہیں، ایکوائر کیسے کی، یہ سارے اس میں فیکٹر آ جاتے ہیں. اس کے لیے قانون بڑا واضح ہے ان پہ، لیکن دفعات کیا آپ لگا رہے ہیں، کتنی سزا ہو رہی ہے؟ دوسرے فحاشی والا جو سیکٹر ہے، ڈپارٹمنٹ ہے جس میں آپ سارا کانٹینٹ دیکھ رہے ہیں، اس کے لیے الگ ٹیم ہے یا اس کی سزائیں مختلف ہیں؟ ذرا یہ ڈیفائن کر دیں ہمیں. جی بالکل. یہ جو ویپن ڈسپلے ہے یا جو ہوائی فائرنگ ہوتی ہے یا یہ جو قبضہ مافیا ہے، اس پر یہ ہم لوگ 15AA لگا لیتے ہیں اور یہ علیحدہ سیکشنز ہیں اور یہ علیحدہ ایک پروسیجر ہوتا ہے. اس کے علاوہ جو مطلب ایسے لوگ جو وائٹ کلر ہوتے ہیں جن کے خلاف کچھ نہیں ہوتا تو وہ MPO مینٹیننس آف پبلک آرڈر میں ہم ان کو کسی اور اضلاع میں ان کو جیل ڈپٹی کمشنر سے اجازت لے کر ہم ان کو جیل بھجوا دیتے ہیں. جو فحاشی اور ریانی والا ہے وہ کنٹینٹ صرف یہاں پر پشاور کی حد تک لیڈیز سے ریلیٹڈ تھا، تو وہ ٹک ٹاک پر وہ جو ہے نا وہ اپنی ویڈیوز دے دیتی تھی یا وہ کوئی ایسی نازیبہ الفاظ استعمال کیے جاتے تھے جس سے ذرا سوسائٹی میں ایک کرب تھا، ایک درد تھا کہ یہ نہیں ہونا چاہیے. تو میں آپ کو بتاؤں کہ وہ بہت زیادہ سوسائٹی نے سراہا. اس میں صرف ہم نے ٹوٹل 12 کاروائیاں کی ہیں اور وہ ایک سیکشنز ہیں جو ہم نے ان پر لگا کے وہ صرف 2-3 دنوں میں ان کی ضمانت ہو جاتی تھی. وہ اتنا ایشو نہیں ہے. اصل میں اس میں سزا مقصد نہیں تھا ریانی اور فحاشی میں، اس کا مقصد کرنا، ایک پبلک کو میسج دینا، ایک اچھی سوسائٹی ہے، ایک اچھا ماحول ہے، پڑھے لکھے لوگ ہیں، اور اس طرح کے جو ماحول ہے اس کو عوام اور پبلک بالکل پسند نہیں کرتے.
बिल्कुल ठीक है, बहुत शुक्रिया मसूद अहमद साहब, आपने बाखबर से के लिए एक सवाल है कि सारी एप्स में से जितने भी किसी भी तरह की कोई खबर बनती है वो बनती है टिकटॉक से, सो व्हाई टिकटॉक इज लाइक सच अ डेंजरस। जनाब आपके रात के 4 बजे आधा पाकिस्तान तो टिकटॉक के ऊपर बैठ के डबल टैप करवा रहा था, जैसे मैंने अभी आपको बताया अभी, और वहाँ पर बहुत फुहश हरकतें हो रही थी। तो अब आप तो तमाम वो लोग जो फुहश हरकतें करते थे, जो असलहे की नुमाइश करते थे टिकटॉक के ऊपर, अब हो जाए होशियार। पेशावर पुलिस जो है वो बहुत संजीदगी से अब क्रैकडाउन करने जा रही है, और अब बिल्कुल किसी किस्म का कोई बदमाशी वाला कल्चर, कोई डाला कल्चर, कोई गन कल्चर नहीं चलेगा। केपी चलें जी, यहाँ पे ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक वंस अगेन। वेलकम बैक। एक बार फिर से आपको वेलकम कर देते हैं। मुझे एक बात बताएं। हाँ जी बताएं। जो शख्स सुबह उठ के 2 पराठे खाता है, 2 पराठे, उसके बाद साथ में फ्राइड एग्स, उसके बाद साथ में भर के 2 कप चाय के, उसके बाद फिर दोपहर का खाना होता है, ये आती है जनाब पुलाव आता है, बिरयानी आती है, उसके बाद फिर शाम को फिर टी ब्रेक होती है, चाय शाय पीते हैं, उसके बाद रात को सोने से पहले फिर निहारी या हलीम का दौर चलता है। इससे मतलब ताकत आती है, बंदा भाई लोगों को ये बड़ी गलत फहमी है कि जी अच्छा खाना, बहुत ज़्यादा खाना जो है ना वो आपको हेल्दी कर देता है। ऐसा नहीं है, वो आपकी कैलोरीज बढ़ा देगा, आपका फैट डिपॉजिट जो है वो बढ़ जाएगा, लेकिन खाना जो है नाश्ता तगड़ा होना चाहिए टू बी ऑनेस्ट। उसके बाद जैसे जैसे दिन गुजरता जा रहा है आपको अपने खाने की मिकदार कम करती जानी चाहिए, क्योंकि आपका मेटाबॉलिज्म उतना फास्ट नहीं होता जितना सुबह वो फास्ट हुआ नहीं। लेकिन तो अगर हम ब्राउन मॉम्स की बात करें, वो तो कहती हैं कि हर 2 घंटे बाद बच्चे को खाना खिला देना चाहिए। माँ ऐसी होती है, उन्हें अपना बच्चा जो है वो दुबला कमजोर ही लग रहा होता है, चाहे कुछ कर ले, माँ ये कहेंगी कि इसके चेहरे पे वो रौनक नहीं है क्योंकि खाना सही से नहीं खा रहा। लेकिन 3 रोटियों के बजाय अगर आपने आधी रोटी जितनी खालिस खुराक खा ली, और आपको वो 3 रोटियों के बराबर अगर आपने बेशक एक बोल ऑफ न्यूट्रिएंट्स खा लिया, चाहे उसके अंदर आपके मैक्रोज हैं, माइक्रोज हैं, लेकिन उसकी अफादियत उतनी ही होगी जितनी 3 रोटी जितनी है, तो आपके लिए वो बेहतर है। वो 1 बोल ऑफ मैक्रोज, माइक्रोज, ग्रीन्स एंड एग्स, प्रोटीन्स, ये बेहतर है बजाय से कि आप 3 रोटियां खा रहे हैं। डिपेंड करता है रोटी का साइज क्या है। कुछ लोगों के यहाँ छोटी रोटी बनती है, कुछ के यहाँ बड़ी बनती है। चले जी, लेकिन अगर हम सब बता देंगे तो फिर जो माहिर हैं वो हमसे ज्यादा है, उनके पास इंफॉर्मेशन है, वो हमें करेक्ट इन्फॉर्मेशन देंगी। तो हमारे साथ मौजूद है माहिर ग़िज़ायत हिना अनीस। थैंक यू सो मच हिना, अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। वालेकुम अस्सलाम। बहुत अच्छा टॉपिक है आज। हाँ, तो आप दोनों को बातें करता देख रही थी, दोनों की 70% बात है, ठीक है। और ये जो ज़्यादा टॉर्चर किया जाता है ये घर वालों की तरफ से किया जाता है, माओं की तरफ से किया जाता है, लेकिन अब जो इस जनरेशन की माएँ हैं वो ये समझ रही हैं कि बेहतरीन ग़िज़ाइयत क्या है, एक्चुअली व्हाट इज़ द न्यूट्रिशन पावर, ठीक है ना। बात 2 पराठों की नहीं है, 2 पराठों में कितना ऑयल डल रहा है, कौन सा ऑयल डल रहा है, क्या घी डल रहा है, क्या बटर डल रहा है, किस चीज़ में और किस क्वालिटी से वो खाना बन रहा है, ठीक है। बात एक बोल सालन की नहीं है, लेकिन उस सालन में क्या है, क्या गोश्त मौजूद है, क्या सब्जी मौजूद है, वो किस तरीके से पकी हुई है, कितना उसमें ऑयल डला हुआ है, कैलोरीज उस पर मैटर करती हैं। आपके एक बोल सालन की कैलोरीज डिफरेंट होंगी, आपके एक बोल की डिफरेंट होंगी, ऑयल है उसमें, बिल्कुल। तो ऐसे हम किसी भी कैलोरी को देख के डिसाइड नहीं कर सकते, जो पकाने वाले को पता होता है कि उसने कितना डाला हुआ है। तो आपकी बात अभी बहुत मुझे अच्छी लगी कि बेशक आप 2 पराठे ना खाएं, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ खा लें कि जिसमें आपके मैक्रो और माइक्रो न्यूट्रिएंट दिन के पूरे हो जाएं। हमें तो ये भी होता है ना, टेस्ट चाहिए, फ्लेवर चाहिए, देसी तड़का चाहिए, उसका क्या? बिल्कुल ऐसा। ये देखें, सबसे पहले तो एवरी डे हमारी जो डाइट होती है ना, उसमें ये 5 फिंगर यानी 1 मुट्ठी ग़िज़ाइयत की होना लाजमी है। इसमें क्या है, इसमें प्रोटीन है, कार्बोहाइड्रेट्स हैं, फैट्स हैं, मिनरल्स हैं और वाइटामिन्स हैं। यानी ये सारी चीज़ें हमने एक दिन में ली हैं कि नहीं ली हैं। अगर ये मुट्ठी हमारी बंद हो गई तो समझे हमारा खाना कंप्लीट है। आप अपनी प्लेट को देखें, अपने बोल को देखें जो आप खा रहे हैं। लेट्स सपोज ब्रेकफास्ट का बॉल है, तो क्या उसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट्स, मिनरल्स एंड वाइटामिन्स विद फाइबर मौजूद है? 2 पराठों में क्या है, मुझे लगता है कार्बोहाइड्रेट्स और फैट्स है और कुछ भी नहीं है। 1 अंडा, लोग खाते हैं 2 पराठे और 1 अंडा, उसमें भी फैट्स हैं। बेचारे अंडे को इतना तल दिया जाता है, प्रोटीन सारा गायब होता है। हम 2 उबले हुए अंडे खा लें, ठीक है ना, 1 कोई फल खा लें और आधा कप चाय का पी लें। जैसे पहले हम बात कर रहे थे जी कैलोरीज का आप कैसे हिसाब किताब रखें। अब ठीक है, ये बातें आप बिल्कुल सही करें, लेकिन जो हमारी माएँ हैं, एक आम आदमी है,
उसको नहीं पता कि किस में न्यूट्रिशन है. अब आपने खुद कहा कि पराठा क्या है, कार्बोहाइड्रेट्स एंड फैट्स है. लोग समझ रहे हैं जी वो खाएंगे तो हम हेल्दी हो जाएंगे. अच्छा. तो ज़रा सा लोगों का आसान अल्फाज में. वो इसलिए क्योंकि कार्बोहाइड्रेट खाते ही, कोई भी आटे की चीज़, कोई भी कार्बोहाइड्रेट, कोई भी नशास्ते की चीज़ इस तरह खाते ही जिसमें हमारा बहुत ज़्यादा इस तरह की चीज़ें ग्रेन्स में होता है, एनर्जी फ़ौरन आ जाती है. कार्बोहाइड्रेट इंस्टेंट एनर्जी प्रोवाइड करता है, तो उनको लगता है हमें ताकत आ गई है. नाउ वी आर एबल टू वर्क. आपने कार्बोहाइड्रेट्स खाने, मैं कभी भी नहीं कहती कि कार्बोहाइड्रेट्स को अपनी ज़िंदगी से निकाल दें, लेकिन होल कार्बोहाइड्रेट खाएं. आप रिफाइंड कार्बोहाइड्रेट न खाएं. आप रोटी खाएं लेकिन मल्टीग्रेन की खाएं. जिस तरह मैंने अपने लास्ट प्रोग्राम में एक रेसिपी भी बताई थी, आप उसकी रोटी खाएं. रोटी बनाने के बाद उसमें 1 चम्मच देसी घी डाल सकते हैं. देसी घी भी हेल्दी है, लेकिन सारा दिन देसी घी आपको नहीं खाना, क्योंकि कैलोरीज आपकी बढ़ जाएंगी. तो देखिए पर्सन टू पर्सन कैलोरीज वेरी करती हैं. मेरी कैलोरी, लेट सपोज मुझे 1200 से 1300 कैलोरीज लेनी है मेंटेन करने के लिए अपने आप को. मैं 2200 कैलोरीज नहीं ले सकती. ये ओल्ड स्कूल ऑफ थॉट था, ओल्ड स्कूल फॉर्मूला था कि जिसमें अगर मैं 2200 कैलोरी लेती हूँ तो क्या मैं उसको 2200 को बर्न कर पा रही हूँ? नो. तो अगर मुझे इस बॉडी वेट को मेंटेन करना है तो मुझे 1200 कैलोरी से ज़्यादा नहीं जाना. मुझे बॉडी से वेट लूज करना है. अगर मैं 5'7" हूँ, लेट सपोज मैं 5 फुट की 5 फीट का कोई बंदे की बात करती हूँ, तो उसको 1000 कैलोरी से ज़्यादा नहीं लेना है एक दिन में, ठीक है ना, वरना वो वेट बढ़ा लेगा. अब 1000 कैलोरी आपको अच्छी लेनी है अगर मेंटेनेंस पे रहना है. 1000 कैलोरी आपको अच्छी ग़िज़ा लेनी है. कैसी ग़िज़ा लेनी है भाई? कि जिसमें प्रोटीन बहुत ज़्यादा हो. आप चिकन ब्रेस्ट लेंगे, दिन में 1 से 2 चिकन ब्रेस्ट ले सकते हैं. आप लंच में भी ले लें, आप डिनर में भी ले लें. साथ में आप सब्जियां ले लें, स्टीम हुई हुई सब्जी ले लें. साथ में आपने दिन में 1 से 2 रोटी लेनी है जिसमें हल्का सा देसी घी लगा लें. तो ये आपका कंप्लीट पूरे दिन में इतनी डाइट हो जाएगी. ये इनफ होता है. और अगर आप इस वक्त 5 फुट के हैं और आपका वजन 80 से 90 किलो है, तो आपको 1000 कैलोरी की डाइट नहीं लेनी है, आपको ज्यादा लेनी है, क्योंकि आपको वेट कम करना है, ठीक है ना. वजन इस वक्त 80 से 90 किलो है, आपको 60 किलो तक आना है, तो आप अपने दिन से 500 से 700 कैलोरीज को माइनस करते जाएंगे. और जो लोग इस वक्त वंडर कर रहे होंगे कि आपको कैसे पता चलेगा कि आपने कितनी कैलोरीज खानी, तो बहुत ईजी है. चैट जीपीटी पे जाएं, अपना एज लिखें, अपने हाइट लिखें और BMI बॉडी मास इंडेक्स अपना आपको कैलकुलेट करके फौरन से दे देगा. आपको पता चल जाएगा आपने कितनी कैलोरीज मेंटेन करनी है. अच्छा, मैं इसको थोड़ा सा ये भी कहती हूँ कि चैट जीपीटी या गूगल भी वो आपकी पर्टिकुलरली नहीं बताता. वो भी ओल्ड स्कूल ऑफ थॉट से जाते हैं. आपको किसी न्यूट्रिशनिस्ट के पास जाकर ही ये चीज पता चलेगी, क्योंकि चैट जीपीटी इस चीज का जवाब नहीं देगा. वो कहेगी आप 2200 कैलोरी खाएं. नजर आ गया आपको यहाँ पे. हाँ, 2200 कैलोरी खाएं और आपका वजन कम नहीं होगा. अच्छा हिना, एक बात बताएं, अब देसी हाउस होल्ड्स नॉट अलाउ चैट जीपीटी टेक ओवर टू कम इवन नियर हर, नियर मी. भाई डोंट कम नियर मी, डोंट कम क्लोज, डोंट यू डेयर. हिना, एक बात बताएं, अब देसी हाउस होल्ड्स की स्टोरी कुछ अलग है. वहाँ पर अगर खास तौर पर लड़के जरा दुबले पतले हों तो वहाँ पर पेरेंट्स को बड़ी तशवीश हो जाती है कि भाईजान को बच्चे में को मसला है, तो हट्टा कट्टा नजर आना चाहिए. हमें अस्पताल तक ले जाते हैं, हकीम के पास बल्कि बड़ा रिवाज लेके जाने का, पुत्र माड़ा हो गया है जी, बच्चा बड़ा पतला हो गया है. ये क्या, और जो स्टिग्मा अटैच्ड है बॉयज के साथ कि जम के खाओ, डट के खाओ और फिर जाके जिम में बेशक वर्कआउट. अच्छा, इसके बाद क्या होता है, जो मैं यहाँ से शुरू करती हूँ कि जो दुबले पतले बच्चे होते हैं ना, लड़के होते हैं जो टीन एज होते हैं, उनके पे टिड निकल आती है, टमी थोड़ी सी बाहर निकल आती है. अब वो आके कहते हैं कि हम तो पूरे ओवरऑल दुबले पतले हैं, ये पेट क्यों है? पेट है ओवर एक्सेसिव यूज ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स एंड फैट्स की वजह से, क्योंकि उनके घर में खवातीन जो हैं वो उनको सिर्फ पराठे तल के दे रही होती हैं या हर फ्राइड चीज़ दे रही होती है. लेकिन फ्राइड चीज़ उन लोगों का जो कि एंडोमॉर्फिक बॉडीज़ हैं, वो बॉडीज़ हैं कि जिनका वजन कम ही रहेगा, ठीक है ना. एक एंडोमॉर्फिक होती है, एक एक्टोमॉर्फिक होती हैं, ठीक है ना. इस तरह की बॉडीज़ होती हैं जिनका वजन बढ़ता जाता है. कुछ बॉडीज़ ऐसी होती हैं कि जो बहुत कम खाती हैं वजन बढ़ता है. कुछ बॉडीज़ ऐसी होती हैं कि जो नहीं खाती, जो बहुत ज़्यादा खाती हैं और वज़न कम होता रहता है उनका. उनको आप फ्राइड चीज़ें देके उनकी हेल्थ के लिए ख़राबी कर रहे हैं. आप उनको न्यूट्रिशनल डेंस चीज़ें दें, आप उनको ड्राई फ्रूट दें, उनको फ्रूट्स ज़्यादा दें, उनको एक्टिविटी ज़रूर करवाएं. जिम, दुबला हो कि पतला हो, उसने जिम जाना है, उसने एक्टिविटी. लेकिन हम अगर उन बच्चों की बात करें जो ग्रोइंग एज में 10 ऑनवर्ड्स बात करें, जाहिर है उनकी बॉडी में मुख्तलिफ चेंजेस आ रहे हैं. कुछ बहुत लीन होते हैं, कुछ में ओबेसिटी होती है. अब माँ बाप जिनके बच्चे लीन है वो परेशान है जी, इतना स्किनी क्यों है, और घर वाले जो बड़े हेल्दी दिख रहे हैं कह रहे हैं कि सारा खाना आप ही खा लेते हैं. लेकिन हमें ही कंसिडर करना चाहिए इस एज में ऐसे ही होता है. उसमें बच्चे को प्रेशराइज ना करें, ना उसे जिम जाने के मशवरे दें और ना उससे ये कहें कि जी तुम बहुत ही खाओ अपनी जरूरत से. ऐसा होता है कि देखिए ये हार्मोनल शिफ्ट की एज होती है. 10 से लेके 17 साल तक की
उम्र जो होती है वो हार्मोन बहुत रैपिडली, चाहे लड़का हो या लड़की हो, उसके चेंज हो रहे होते हैं। आपकी भूख के पैटर्न चेंज हो जाएंगे, आपकी न्यूट्रिशनल जो रिक्वायरमेंट है वो इस एज में सबसे ज़्यादा होगी। इस एज में सबसे अच्छा खाना देना चाहिए। वो कहते हैं कि इस एज का खाया हुआ आपको सारी ज़िंदगी काम आएगा। हाइट भी इसी में बढ़ेगी। तो आपने क्या करना है कि बच्चों को दिन में 2 दफ़ा फल देने, कोई भी मौसमी फल दें, 1 गिलास दूध का, 1 कप दही का, और उनको वो ग़िज़ाएँ दें जिसमें चीनी कम से कम हो, चीनी और तेल का इस्तेमाल कम से कम हो। उनको इस तरह की ग़िज़ाएँ ना दें, चाहे वो दुबला हो या मोटा हो। किसी को भी ये बेकरी की ग़िज़ाएँ नहीं देनी चाहिए। दूध दें, पनीर दें, चीज़ दें, ठीक है ना। उनको घर में बने हुए कबाब दें, रोल्स दें, नगेट्स दें, ये सारी चीज़ें दें जिनकी इनकी न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी रेडीमेड बहुत अच्छी, वो ना दें। और घर में बहुत अच्छी चीज़ें इस एज के बच्चों के लिए, चाहे वो वज़न कम करना चाहता होगा उसके लिए भी, कि एक प्रोटीन पाउडर घर में बनाएं। प्रोटीन पाउडर का घर में बनाना बहुत आसान है। आपने काले चने भुने हुए लेने हैं 1 कप, उसके साथ आपने मिक्स सीड्स ले लेनी है, ठीक है ना। काले भुने हुए चनों को साफ करके रख देना है। मिक्स सीड्स होंगे, उसको हल्का सा तवे पे सादा रोस्ट करना है। उसके साथ जो भी आप ड्राई फ्रूट अफोर्ड कर सकते हैं उसको आपने सादा रोस्ट कर देना है। सबको पाउडर बना लेना है, सबको इकट्ठे पाउडर बनाना है। थोड़ी सी मिश्री डालनी है पाउडर फॉर्म में, ठीक है ना। सफ़ेद तिल उसमें होना लाजमी है, पम्पकिन सीड उसमें होना लाजमी है, क्योंकि ये कैल्शियम का ख़जाना है। और ये पाउडर बना के, थोड़ी सी पिसी हुई इलायची, ये पाउडर बना के एक जार में रख दें। 1 गिलास दूध में 2 चम्मच डालने हैं या 1 कप दही में 2 चम्मच डालने हैं। बनाना शेक, जो लोग दुबले पतले हैं, जो बच्चे दुबले पतले हैं, उनको बनाना शेक, स्ट्रॉबेरी शेक, मैंगो शेक, कोई भी फल के साथ मिक्स करें ये 2 चम्मच और डाल दें। इसके साथ साथ जो बच्चे दुबले हैं, जिनकी हाइट नहीं बढ़ रही, उनके लिए गूंद कतीरा बहुत अच्छी चीज़ है। गूंद कतीरा का पाउडर घर में रखें। रोज़ रात को ½ टीस्पून भिगोएंगे, सुबह इतना 1 कप में जेली सा बन जाएगा। उसको मिल्क शेक में ब्लेंड करें, बच्चों को दे। जो मार्केट में आपको जो प्रोटीन पाउडर मिल रहा है वो तो आपको लूट रहा है। जितनी 40K 35K के वो आपको मिल रहा है। सोचे 40-35 हज़ार के, और घर में कितना जबरदस्त, बहुत अच्छा। और इसमें गूंद कतीरा डालेंगी आप, हाई इन कैल्शियम और विटामिन डी हो जाएगा। आप मिल्क के साथ पी रही हैं, आप दही के साथ खा रही हैं, नेचुरल। आपने सनलाइट लेनी है, बच्चों को नींद पूरी देनी है। 10 से लेकर 17 साल की उम्र के बच्चों की नींद 9 से 10 घंटे होनी चाहिए। हम गैजेट्स में लगे हुए, अभी जो थोड़ी देर पहले आप लोग बात कर रहे थे, सोशल मीडिया, टिकटॉक, गैजेट्स, ये एक बहुत बड़ी एंजाइटी है। अच्छा, एक बात तो बताएं, है ना, एक बात बताएं कि फॉर अब एक जरा एवरेज कॉर्पोरेट एम्प्लॉय की बात कर रहे हैं, जिसने 8 घंटे दफ्तर में आना है और उन 8 घंटों में से तकरीबन 7.5 घंटे उसने कुर्सी पर ही बैठे रहना है। उसका बात कर रहे हैं मतलब हम सबकी बात कर रहे हैं। तो उसमें आप ये बताएं कि उस एक एवरेज बंदे की, जो एक कॉर्पोरेट एम्प्लॉय है, उसकी 3 टाइम का अगर आप मील ब्रेक डाउन कर दें, और वो मील मतलब आपको पता है कि कॉर्पोरेट एम्प्लॉय की सैलरी एंड ऑल, तो उसको बड़ा इकोनॉमिकल आपने रखना है, उसको बड़ा पॉकेट फ्रेंडली करके। बिल्कुल, देखिए कॉर्पोरेट, मैं हर किसी को ज्यादातर ये मशवरा देती हूँ कि 3 टाइम के नहीं, हम 2 वक्त की रोटी के लिए बनाए गए हैं। हम 3 टाइम खाना क्यों खा रहे हैं मुझे नहीं पता। या तो वो कॉर्पोरेट एम्प्लॉय अपना डिनर स्किप करे, हाँ डिनर स्किप करे, या ब्रेकफास्ट स्किप करे। मैं ब्रेकफास्ट को उन लोगों के लिए बिल्कुल इम्पोर्टेंट नहीं कहती कि जो रात को देर से खाना खाते हैं, रात को 10-11 बजे खाना खाते हैं, वो सो जाते हैं, या वो जल्दी भी उठते हैं लेकिन उनकी नींद पूरी नहीं हुई होती। अब आप देखिए बॉडी के साथ कितना जुल्म है कि रात के 10-11 बजे आपने खाना खाया, 12 बजे आप सो गए हुए हैं और फुल पेट खाना खाया है, और सुबह आप 7-8 बजे फिर नाश्ता कर रहे हैं, तो वो बॉडी बेचारी ने ना डाइजेस्ट किया, ना उसको यूज़ किया, ना वो फ्यूल बना, ना वो एक्सक्रीट हुआ बॉडी से सही से, आपने दूसरा खाना डाल दिया, ठीक है ना। तो वो कॉर्पोरेट एम्प्लॉय या तो अपना ब्रेकफास्ट स्किप करें या अपना डिनर स्किप करें। डिनर को लाइट रख लें, अगर घर पे लेट पहुंच रहे हैं थोड़ा सा, तो डिनर में सिर्फ सूप ले लें, ठीक है, या पकी हुई थोड़ी सी सब्जियां चम्मच से ले लें और डिनर को क्लोज कर दें। तो वो ब्रेकफास्ट और लंच कर सकते हैं। एक एवरेज कॉर्पोरेट एम्प्लॉय दिन में 2 उबले हुए अंडे, 2 उबले हुए अंडे खा ले और 1 फ्रूट खा ले, ठीक है। फिर ऑफिस में आके फुल एक लंच कर ले, लेकिन लंच बेहतर होना चाहिए, जो कि मैं कॉर्पोरेट ऑफिसेस में भी जाके लेक्चर देती हूँ कि आपके पास स्टीम वेजिटेबल ज़रूर होनी चाहिए। इसके साथ एक ना एक स्टीम फिश या स्टीम चिकन या स्टीम गोश्त, कोई भी ऐसा चीज़ स्टीम में होना चाहिए, सोर्स ऑफ प्रोटीन होनी चाहिए। उबले हुए चने होने चाहिए, लोबिया होने चाहिए, रेड किडनी बीन्स होने चाहिए, दाल होनी चाहिए उबली हुई, और इसके साथ 1 सर्विंग आप राइस की ले लें या 1 छोटी रोटी ले लें। तो ये आपका एक
कंप्लीट मील बन जाता है। तो ये गुड ऐसा मील होता है कि आज जब आप मिड डे पे खाएंगे ना, ये 1 से 2 बजे के बीच में कोई भी कॉर्पोरेट एम्प्लॉय खाएगा तो शाम तक उसका मेमोरी फोकस, उसका काम, उसकी एनर्जी बड़ी स्टेबल रहेगी। सही, ठीक है। और जो मैंने प्रोटीन पाउडर बच्चों के लिए बताया वो कॉर्पोरेट एम्प्लॉयज भी ले सकते हैं, वो इट्स फॉर फुल फैमिली, नो एज। अच्छा, वैसे उसे कितने दिन सेव रख सकते हैं? उसे हम आराम से 1 महीना फ्रिज में स्टोर करके क्या रख सकते बात है भाई। आप बनाएं घर में बनाई हुई चीजें, कोई प्रिजर्वेटिव क्या आप लोग चैट जीपीटी करते हैं? हिना की बात सुने, हिना ने तो आपके पैसे भी बचा लिए। आप लोग 40-40 हजार देके जी प्रोटीन पाउडर खरीद रहे हैं। बिल्कुल। Thank you very much, Hina, for joining our program and taking out time for बाखबर सवेरा। मार्केट तबाह कर दी प्रोटीन पाउडर की हिना ने। बैठे within like 30 seconds। चले जी, हम जाएंगे छोटी सी ब्रेक पे, हाजिर होंगे ब्रेक के बाद। से रहते हैं बता। वेलकम बैक वंस अगेन। और जब हम बात करते हैं इस वक्त खेल की, तो खेल में अक्सर और बेशतर जिक्र आता है जी मैन स्पोर्ट्स का, लेकिन हमारी लड़कियां बड़ा जबरदस्त तरीके से खेलों के मैदान में आगे बढ़ रही हैं, किसी से कम नहीं है। बिल्कुल। और आप ये देखेंगे कि कोई भी खेल ऐसा नहीं है जिसमें लड़कियां अपना कमाल नहीं दिखा रही, जौहर नहीं दिखा रही, चाहे वो किसी वक्त में समझा जाता हो कि कोई मेल डोमिनेंट स्पोर्ट है, मार्शल आर्ट्स है, जूडो है, मिक्स मार्शल आर्ट्स है। तो अब ये देखें, आपके खेल आसान हो या मुश्किल, पाकिस्तानी खिलाड़ी कौमी परचम बुलंद करने में किसी से पीछे नहीं होती। लकी मरवा से ताल्लुक रखने वाली जूडो कराटे की फाइटर मलाइका नूर ने ओमान एशियन ओपन जूडो चैंपियनशिप के फाइनल में सऊदी फाइटर के खिलाफ चांदी का तमगा हासिल करके मुल्क का नाम रोशन किया है। अच्छा, इनकी उम्र बस आप समझे कि 20 साल है और इतनी कम उम्र में इन्होंने जी जूडो कराटे की माहिर हो गई हैं। मलाइका ने 52 किलोग्राम कैटेगरी में ये चांदी का तमगा अपने नाम किया। और एशिया की हम बात करें तो एशियन जो मुकाबले हुए, इसमें जूडो के मुकाबले में सिल्वर मेडल जीतने वाली पाकिस्तान की पहली खातून होने का इन्हें एजाज़ हासिल है। तालबा भी हैं और LLB मुकम्मल कर रही हैं। तो चले जी, इन्हीं से बात कर लेते हैं। मलाइका नूर हमारे साथ है। मलाइका, थैंक यू सो मच। सबसे पहले तो बहुत बहुत आपको मुबारक हो। अब तक कितनी वैसे आपकी फाइट्स हुई हैं, कितने मैचेस आप खेल चुकी हैं, ज़रा थोड़ी सी हमें अपनी जर्नी बताइएगा। वालेकुम सलाम, बहुत शुक्रिया। स्टार्ट मैंने जी 2015 से लिया था। अभी तो तकरीबन फ़ाइट्स बहुत ज़्यादा किए हैं, क्योंकि रेगुलर तकरीबन हर एक साल में 3-4 इवेंट्स टूर्नामेंट्स होते हैं और हर एक इवेंट में हम लोग 3-4 फाइट्स करते होते हैं फाइनल तक पहुंचने के लिए। तो फाइट्स की तादाद तो बहुत ज़्यादा है और अल्हम्दुलिल्लाह इसमें मैंने बहुत अच्छी परफॉर्मेंस दिखाई है हर एक फ़ाइट में। अच्छा, माशाल्लाह मलाइका, एंड बहुत मैनी कंग्रेचुलेशंस टू यू फॉर दैट। ये बताएगा कि आपने फाइनल में पहुंचने के लिए जिस फाइटर को शिकस्त दी, वो कौन थे, उनका ताल्लुक किस मुल्क से था, ज़रा उनकी टेक्निक के बारे में, उनके बारे में कुछ बताएं हमें। कितना टफ मुकाबला हुआ? जी, ये एशियन लेवल पे चैम्पियनशिप था। इसमें तकरीबन 20+ कंट्रीज़ आई हुई थी। जो मैं सेमीफाइनल में पहुंची तो सेमीफाइनल फ़ाइट मेरी जॉर्डन की रानीम अल-जज़ादी, उसके साथ सेमीफाइनल फ़ाइट था मेरा। उसको मैंने इवेंट के स्टार्ट में ट्रेनिंग में थोड़ा बहुत जज कर लिया था कि वो सीवन आगे पे बार बार जा रही है, तो उसको मैंने थोड़ा सा स्टार्ट में डिफेंसिव होके मैंने उसके साथ खेला। लेकिन जब बाद में थोड़ी एक ज़्यादा सी बात है, आप ज़्यादा डिफेंसिव होके नहीं खेल सकते, तो डिफेंस पे मुझे एक दफ़ा शीटो जब मिला, तो तीसरी दफ़ा जब दोबारा से फाइट स्टार्ट हुई तो मैंने अटैकिंग करके उससे अपना पॉइंट हासिल करके उसको शिकस्त दी और मैं फाइनल के लिए क्वालिफाई हो गई थी। अच्छा मलाइका, थोड़ा सा हमें ज़रा बताइएगा, मैं ये जानना चाह रही थी बिकॉज लड़कियां या और भी जब खेलों की बात आती है तो हमारे यहाँ ज़्यादातर जी क्रिकेट को प्रेफर किया जाता है और हम अक्सर व बेशतर भी देखते हैं, लेकिन ये जो आपकी फील्ड है बड़ी डिफरेंट है। फिर आपका ताल्लुक भी लकी मरबत से है, तो लोगों के जहनों में एक कॉन्सेप्ट है कि शायद वहाँ पर इस तरह की खेलों की फैसिलिटीज़ नहीं है, वो कल्चर नहीं है, लेकिन आपकी एंट्री कैसे हुई? यही है कि पाकिस्तान में ज़्यादातर क्रिकेट, फुटबॉल, हॉकी वगैरह को बहुत ज़्यादा प्रेफरेंस दी जाती है। मार्शल आर्ट्स में अभी ज़्यादातर रुझान लड़कियों का और मेल साइड का बढ़ रहा है, और ये जो है स्टार्ट में मतलब लकी मरबत में ना हमें कोई इस तरह से ट्रेनिंग, ना ही कोई फैसिलिटीज़ वगैरह है। मैं ख़ुद भी यहाँ जब 2015 में मैंने स्टार्ट किया तो मैं पेशावर ही आती थी, पेशावर में ट्रेनिंग हासिल करती थी और इस तरह फिर मैंने अपने सफ़र का आगाज़ किया। अच्छा मलाइका, ये बताएं कि आपने कौमी और इंटरनेशनल सतह पर कितने मेडल्स अभी तक हासिल किए हैं, और पाकिस्तानी फाइटर्स के लिए गैर मुल्की कोच कितना ज़रूरी है, इस बारे में भी ज़रा बताएं।
نیشنل لیول پہ تو بہت زیادہ میڈلز لیے ہیں. یہ انٹرنیشنل یہ میرا سیکنڈ ٹور تھا. اس سے پہلے لاسٹ ٹائم میں جونیئر ورلڈ چیمپئن شپ تاجکستان گئی ہوئی تھی. وہاں پر ظاہر سی بات ہے بہت زیادہ کنٹریز تھی, ان کی فیسلٹیز اور ٹریننگ وغیرہ میں بہت زیادہ ڈفرینس تھا. تو وہاں پر میں چونکہ جیت پائی, لیکن اس مرتبہ ایشین چیمپئن شپ میں نے سلور میڈل حاصل کیا. اور ظاہر سی بات ہے آج کل کی ٹریننگز جو ہے وہ بہت زیادہ چینج ہو رہی ہے, ٹیکنیکس بھی چینج ہو رہی ہے. تو پاکستان میں ایون کے کوچز ہیں لیکن اس لیول کی نہیں ہے, کیونکہ نہ ہی ان کو بھی کوئی فیسلٹیز ہے کہ وہ باہر جا کے وہ ٹریننگز لیں جو آج کل کی ٹیکنیکس چینج ہو رہی ہے. تو باہر فورن کوچ کی بہت زیادہ ضرورت ہے, لیکن چونکہ ہمارے پاس اتنی وہ سپورٹ نہیں ہے گورنمنٹ کی, جس کی وجہ سے ہم فورن کوچ افورڈ کر سکیں. اور آپ نے خود بھی مینشن کیا کہ آپ تمام تر پریکٹس کے لیے یا جو بھی کمپٹیشن ہوتے تھے اس کے لیے آپ پشاور جاتی تھیں, تو کتنا ضروری آپ سمجھتی ہیں کہ کون کون سی بنیادی فیسلٹیز ہیں جو ہونی چاہیے؟ ظاہر سی بات ہے ہر ایک پلیئر کے لیے چاہیے ہوتا ہے کہ وہ فزیکلی اسٹرانگ رہے. تو فزیکلی ہم ٹریننگ کرتے ہیں ادھر ہی پشاور میں آ کے, لیکن لکی مروت میں ہمارے پاس اس طرح سے نہ کوئی فیسلٹیز ہے, نہ ہی کوئی گراؤنڈ ہے کہ ادھر جا کے ہم لوگ فزیکل ٹریننگ وغیرہ کیا کرتے. اسٹارٹ میں تو یہ تھا کہ میں ادھر ہی پڑھتی تھی, لیکن اب چونکہ میں پشاور آ گئی, ادھر ہی یونیورسٹی میں نے اپنی کنٹینیو کی ہوئی ہے, تو قیوم اسٹیڈیم میں میں ریگولر اپنی ٹریننگ کرتی ہوں. ایون کہ ابھی تھوڑی بہت فیسلٹیز لکی مروت میں آئی ہیں, لیکن وہ صرف ظاہر سی بات ہے آج کل ادھر حالات بھی اس طرح سے ٹھیک نہیں ہے, تو لڑکیوں کو اتنی اجازت نہیں ملتی کہ وہ باہر نکلے اور وہ اس طرح گیمز وغیرہ کریں. یہ الحمدللہ میرے پیرنٹس کی سپورٹ تھی اور میری فیملی کی سپورٹ تھی, جس کی وجہ سے میں یہاں تک پہنچی ہوں. سو پراؤڈ آف یو ملائکہ. لاسٹلی ذرا اس وقت جتنی بھی لڑکیاں آپ کو دیکھ رہی ہیں جو اس اسپورٹ کو پرسو کرنا چاہتی ہیں, خاص طور پر لکی مروت میں جتنی خواتین اس وقت آپ کو دیکھ رہی ہیں, ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ میں سب کو یہی پیغام دوں گی کہ اسپورٹس کو یہ نہیں کہ صرف اس میں میل ہی کام کر سکتے ہیں, میل ہی آگے جا سکتے ہیں, فیمیل بھی بہت کچھ کر سکتی ہیں, لیکن اگر ان کو سپورٹ ملے. ایون کہ لکی مروت کی ماشاءاللہ ابھی کافی لڑکیاں ہیں جو باہر نکل رہی ہیں, اور وہ بھی اسی گیم جوڈو میں ابھی یہ جو ریسنٹلی یوتھ گیمز آ رہی ہیں اس میں تقریباً 4-5-6 لڑکیاں جو ہے وہ لکی کی سلیکٹ ہوئی ہیں. اور میرا ان سے یہی میں اپیل کرتی ہوں کہ ضروری نہیں ہے کہ آپ یہی کہیں گے کہ لڑکے ہی آگے جا سکتے ہیں, نہیں لڑکیاں بھی آگے جا سکتی ہیں. آپ لوگ آگے آئیں کیونکہ بہت پوٹینشیل ہے آج کل کی لڑکیوں میں, اور وہ نیشنل لیول اور انٹرنیشنل لیول پر اپنے ملک کا نام روشن کریں. کیا بات ہے. تھینک یو سو مچ ملائکہ, اور بیسٹ آف لک آپ کی. ہم چاہتے ہیں آگے کی جرنی جو ہے وہ زبردست رہے, اسی طریقے سے آپ پاکستان کا نام روشن کرتی رہیں. سوچیں ویسے ہم کبھی ڈیزرٹ سفاری میں ہوں, مجھے بھی ایک دم سے یاد آیا اسپورٹ سے. اب آج کل تو ڈیزرٹ میں ریسنگ بھی ہوتی ہے نال, تو ہم ڈیزرٹ سفاری میں بندہ کبھی جائے اور وہاں پر آپ دیکھیں کہ وہاں پر آپ کو درخت نظر آئے اور سبزہ نظر آئے. کیا بات ہے. ایسا ویسے کبھی ویژوائز کیا؟ صحرا میں سبزہ نظر آئے. صحرا میں سبزہ نظر آئے. یہ ہو رہا ہے بھائی پاکستان میں. تھل کی گرم ریت اب ہرے بھرے کھیتوں سے ڈھک چکی ہے, اور برازیل سے آئے وفد نے تھل میں موجود سیمسن فارم رنگ پور کا دورہ کیا ہے. تو نوید فریاد ڈوگر نے اس پہ ایک رپورٹ بنائی ہے, ہم بھی دیکھتے ہیں اور آپ بھی دیکھیے. جدید آبپاشی نظام کے ذریعے پاکستان کے تھل اب ہرے بھرے کھیتوں کی شکل اختیار کرتے جا رہے ہیں. برازیل سے آئے کسانوں کے وفد نے سیمسن فارم میں ایگریکلچر اور لائف سٹاک سیکٹر کا دورہ کیا. برازیل فارمر فیبیو نے پاکستان میں جدید ایگریکلچر اور لائف سٹاک پروجیکٹ کے آغاز کو سراہا. Because they are transforming the desert in green and the produced area. It is unique things that I saw outside the northeast of Brazil. Very, very hard job they are doing here. I would to congratulate them. بڑے پیمانے پر جدید ایگریکلچر اور لائف سٹاک پروجیکٹ کے قیام کا مقصد پاکستان کو دوسرے ممالک کے مقابل لانا ہے. کوئی ایسی ریزن نہیں ہے کہ پاکستان بھی نہیں بن سکتی. یہ مشکل ٹاسک تھا جو ہم نے الحمدللہ کمپلیشن کی طرف جا رہے ہیں. اور بہت بڑا ہمیں فخر ہوتی ہے کہ باہر سے لوگ آ کے ادھر آ کے دیکھ کے اپریشیٹ کرتے ہیں ہمیں. غیر ملکی وفد کا کہنا ہے کہ پاکستان میں جدید ایگریکلچر اور اینیمل فارمنگ کا آغاز خوش آئندہ ہے. فارم انتظامیہ کا کہنا ہے کہ تھل کو مکمل آباد کیا جائے گا اور لائف سٹاک پروجیکٹ کو بھی بڑھایا جائے گا تاکہ ملک کی اکانومی میں اضافے کے ساتھ ساتھ تھل بھی مکمل آباد ہوں. کیمرہ ٹیم کے ساتھ نوید فریاد. زبردست. میں تو حیران ہوں دیکھ کے بھائی. یہ تو مطلب شدید قسم کا صحرا والا علاقہ تھا. اور آپ اچھا وہاں پہ آپ نے مناظر دیکھیں کتنی گرینری ہے, اور وہاں پر جانور ہے, کیٹل ہے, اور کیا کمال, کیا خوبصورت ویسے گرینری, کتنا آنکھوں کو مطلب خیرہ کرتی ہے. اچھا جی اب ذرا ہم جدت کی بات ہم کر رہے ہیں, جدت کی بات کر لیں. تو جدت کی جب بھی بات آتی ہے تو جی کچھ ملک ہیں جن کا نام آگے ہے, اس میں سے چائنا سر فہرست ہے.
تو چین نے ان کی جو کنسٹرکشن ہے, جو ان کا پورا انفراسٹرکچر ہے, اگر آپ اسے دیکھیں اس میں دنیا حیرت زدہ ہے کہ وہ کیا کیا بنا رہے ہیں. اب چین نے دنیا کا بلند ترین ایک پل تیار کر لیا ہے, جو پرسوں یعنی 28 ستمبر کو ٹریفک کے لیے باقاعدہ دیواریں چین کا تو ہم نے سنا تھا, اب آپ یہ پل بھی دیکھ لیں. دنیا کا سب سے بلند قرار دیے جانے والا پل جو ہے, اس کی بلندی دریا کے اوپر 625 میٹر جبکہ لمبائی 2890 میٹر ہے. میں بس یہاں پہ چاہتا ہوں کہ کوئی پاکستانی جو ہے وہ اس پل کو کراس کرے اور ہم یہ دیکھیں کہ کتنی اچھی ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے. پاکستانی آپ تو نہیں, آپ اپنا نام تو نہیں کہنا میں چاہتا ہوں, بالکل بہت شدت سے چاہتا ہوں. اچھا جی, افتتاح کے بعد یہ پل دنیا کے سب سے اونچے پل اور پہاڑی علاقے میں سب سے بڑے اسپین والے پل کا ریکارڈ اپنے نام کرتا ہے. میں اب جو بات کہنے والی ہوں اس کی ہم نے آپ کو لمبائی, چڑھائی اور اس دنیا کا سب سے اونچا پل ہے بتا دیا. اب ذرا آپ سنیں کہ کتنے ٹائم میں مکمل ہوا. یہ ہے اصل بات. 3 سال میں مکمل ہونے والا پل جو ہے, اس پر $283 ملین لاگت آئی صرف 3 سال میں. اور آپ بس میں کیا کہوں, اب ایک BRT 2 سال پتہ نہیں کتنے سال. یونیورسٹی روڈ بھی ہے نا ہماری ایک, وہ جو 2 سال بعد مکمل 3 سال میں پل بنا دیا. 3 سال بعد انہوں نے پل بنا دیا دنیا کا سب سے ہائیسٹ پل. Just in 3 years. تو میری بات سنیں نا, چلے میں اب کیا ہی کہہ سکتا ہوں یہاں پہ ہمارے پروگرام. سنائیں, بتائیں کیا کہنا چاہ رہے ہیں, اب دل کی بات بتا دیں آپ یہاں پر. کاش میں دل کی باتیں یہاں پہ کر سکتا. چلیں جی, آپ سے اجازت, اپنا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.